अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूँ राफिया आवान और मैं हूँ रिजवान अली अहमद। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और आप सबकी मौजूदगी में हम राफिया को खुशामदीद कहते हैं। Thank you. आपकी मेज़बान है, हमारी मेहमान है और हमें पहली दफ़ा ज्वाइन करी है सुबह पाकिस्तान में। आपकी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा और आज बड़ी हैपनिंग सुबह है, ख़ासतौर पर वो लोग जो अर्ली मॉर्निंग दफ्तर पहुंचने की जल्दी में होते हैं। कहीं ना कुछ ऐसा हो जाता है कि हल्की फुल्की देर हो जाती है, कुछ ना कुछ ऐसे मामला आ जाते हैं। हाँ, और अक्सर होता ही है कि अब रावलपिंडी इस्लामाबाद में चूँकि एक्टिविटीज़ ज़्यादा हैं और ख़ासतौर पर फ़ॉरेन टीम्स पाकिस्तान में और फ़ॉरेन प्लेयर्स भी पाकिस्तान में मौजूद हैं, तो ये भी मामलात रहते हैं। खैर जी, प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे आज की अच्छी बात से। और अच्छी बात यह है कि अगर आप अपने लिए आसानी ढूंढ रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि अपनी आसानी की वजह से किसी के लिए मुश्किलात पैदा ना करें। बहुत ही खूबसूरत सी बात से आपने दिन का आगाज़ किया है और हम खुशामदीद कहेंगे तब सभी ज्वाइन करने वालों को, और मौसम का हाल भी आपको बताएंगे कि मौसम में क्या तब्दीलियां आ रही हैं। कुछ दिन पहले हम देख रहे थे कि इस्लामाबाद का शहर इक़्तिदार का मौसम बहुत ही ज़्यादा सर्द था और सर्दी से हर कोई ठिठर रहा था और पिस्ते बादाम खा रहा था, लेकिन अब कुछ ऐसा है कि बारिशें हुई हैं और आज कल मौसम कुछ ऐसा चल रहा है कि मौसम खुश्क और सर्द हो गया है। और न सर्दी जा रही है न गर्मी आ रही है। अब दिन में धूप में खड़ा होना मुश्किल हो जाता है और अब जो मैदानी इलाके हैं पाकिस्तान के ज़्यादातर, वहाँ पर मौसम अब काफ़ी हद तक तब्दील हो चुका है। जिसे हम मोतदिल कहते थे अब वो नहीं रहा वहाँ पर। हाँ, रातें अभी भी मोतदिल हैं, लेकिन ख़तरनाक खबर यह है कि बलूचिस्तान में ख़ासतौर पर गवादर में गुज़श्ता रोज़ होने वाली 16 घंटे की बारिश की वजह से तुग़यानी और वहाँ पर जो मंजर है वो कुछ खुशगवार नहीं है। अब इसके साथ साथ महकमा मौसमियात का ये भी कहना है कि आइंदा चंद रोज़ में मज़ीद बारिशें होंगी। बलूचिस्तान में एक और दबाव, मगरबी हवाओं का सिलसिला दाखिल हुआ है जिसकी वजह से दबाव बढ़ेगा और बारिशें होंगी। जी हाँ, महकमा मौसमियात के मुताबिक आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि शुमाली इलाकों में शदीद सर्द रहेगा। ताहम शुमाली और जनूबी मगरबी बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने के अलावा चंद मकामात पर तेज़ हवाओं के साथ गरज चमक के साथ हल्की फुल्की बारिश के इम्कानात भी मौजूद हैं। आपको बताएं कि बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बालाई सिंध, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मौसम की सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सरदार सरफराज। उन करेंगे वेलकम। जी सरदार सरफराज साहब, कहिएगा कि आने वाले दिनों में कैसा मौसम देख रहे हैं आपकी प्रेडिक्शंस में, प्लस बारिशों का इम्कानात है? जी बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल इम्कान है, इसलिए कि जो बलूचिस्तान में स्पेल ऑलरेडी चल रहा है वो हल्की फुल्की बारिश अभी भी चल रही है। गवादर में कोई बूंदाबांदी या हल्की बारिश, और पिछले 48 घंटों में वहाँ 185 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। तो इस लिहाज से वहाँ बहुत तूफ़ानी बारिश हुई है। यानी पिछले 24 घंटे में 125 या 127 मिलीमीटर, और पहले अगले दिन 58 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई थी। तो सबसे ज़्यादा बलूचिस्तान के इलाकों में से गवादर में ही हुई है। बाकी उसके बराबर में जिवानी स्टेशन है, वहाँ 39-40 मिलीमीटर। तो वहाँ ये मगरबी हवाओं का जो की वजह से जो लो प्रेशर बना हुआ है वो अभी तक मौजूद है गवादर और मुल्लिका इलाकों में, और इसमें मज़ीद इसकी शिद्दत में इजाफा हो जाएगा कल से। कल दोपहर के बाद 29 फरवरी को मज़ीद मॉइस्चर गल्फ़ ऑफ ओमान से ये खींचेगा और ये दो प्रेशर एरिया जो है मज़ीद शिद्दत पकड़ेगा। तो फिर उसका की वजह से जो हवाएं हैं वो फैलेंगी आगे सिंध तक भी, और फिर पूरे बलूचिस्तान में, और फिर साउथ पंजाब से होती हुई सेंट्रल अपर पंजाब। तो तकरीबन पूरे मुल्क में यानी 95% मुल्क के इलाकों में इस स्पेल के नतीजे में बड़ी तेज़ बारिश है। पहाड़ों पर हैवी स्नोफॉल है। पहाड़ी इलाकों में बलूचिस्तान की भी ज़ियारत, चमन, ज़ोब और कोयटा वैली में भी, और ऊपर आप चले जाएँ तो मरी, गलियात, कागान, नारान और वादी सवात, और ऊपर तीर चतराल, स्कर्दू, और उसमें कश्मीर में भी। तो ये कल से जो शुरू होगा स्पेल, तो 3 मार्च तक चलेगा ये, और फिर जाहिर है कि ये ख़त्म होगा 3 मार्च की दोपहर या शाम, कुछ इलाकों में शाम तक चलेगा। तो फिर उसके बाद सर्दी की शिद्दत में जाहिर है कि इजाफा हो जाएगा। तो डॉक्टर साहब क्या देख रहे हैं, किस तरह का ये सिलसिला? जैसे आपने कहा कि 95% पाकिस्तान में बारिशें तो होंगी और बर्फबारी के भी शदीद इम्कान है। बारिशें हमने देखा है कल 16 घंटे में तकरीबन 150 मिलीलीटर बारिश हुई है सिर्फ अब गवादर के एरिया में। तो ये कितनी शिद्दत की बारिशें होंगी और इस हवाले से क्या कोऑर्डिनेशन है आपकी एनडीएम में, सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ की?
جی دیکھیے بالکل یہ جو اسپیل بلوچستان کی حد تک اور صرف انفارچونیٹلی گوادر میں ہی بہت زیادہ ہوئی ہے. ایکچولی وہی ہوا ہے کہ گوادر کے جنوب مغرب میں یعنی نیچے سمندر میں وہ جو لو پریشر ایریا بنا تو اس کی وجہ مطلب اس نے کوئی اسٹیشنری رہا ایک طرح سے صحیح. زیادہ اس نے موو نہیں کیا تو اس وجہ سے گوادر میں بہت بارش ہوئی اور وہ اب شدت اختیار کر کے 29 یعنی کل کے بعد تو اس میں اور شدت آ جائے گی اور پورے ملک میں اسی طرح کی تیز بارشیں متوقع ہیں. بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں اسی طرح سے ہیوی اور کچھ پلیسز پہ ویری ہیوی فال یعنی اگین گوادر اور جو ملکہ علاقہ ہے کیچ ڈسٹرکٹ ہے اس میں تربت پنجگور وغیرہ کا ایریا آ جاتا ہے. تو وہ جو کیچ ڈسٹرکٹ ہے اور مکران ڈویژن پورا کہہ لیں آپ اس میں اچھی تیز اسپیل ہے بارش کا. اسی طرح سے اوپر چاگی ڈسٹرکٹ میں اور پھر کوئٹہ اٹ سیلف اور کوئٹہ کے شمال مشرق میں جو سبی کولو بارخان یہ جو علاقے ہیں ان میں بھی ان علاقوں میں بھی تیز بارش ہے. اور وہی سلسلہ پھیلتے پھیلتے پھر سینٹرل پنجاب سے ہوتا ہوا آپ کے سینٹرل پنجاب سے اوپر جو علاقہ ہے جتنے بھی علاقے ہیں ان سب میں بھی تیز اسپیل متوقع ہے. یعنی اسلام آباد راولپنڈی میں بھی 1 اور 2 تاریخ کو تیز اسپیل ہے بارش کا. اسی طرح سے کے پی کے بیشتر علاقوں میں چارسدہ پشاور مردان اور جو دوسرے دیر کا علاقہ آ جاتا ہے بٹخیلا اور تمرگرہ وغیرہ ان علاقوں میں بڑا تیز اسپیل دکھائی دیتا ہے. تو لوکل جو ندی نالے ہیں ان میں طغیانی آ سکتی ہے اور پہاڑی علاقوں میں خدشہ یہی رہتا ہے کہ ہیوی سنو فال اور پھر تیز بارش کے نتیجے میں لینڈ سلائڈنگ کا بھی خدشہ رہتا ہے جس کو مینشن کیا گیا ہماری اس میں ایڈوائزری میں. جی. اور جی کوارڈینیشن بالکل ہے این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے کے ساتھ یعنی جیسے ہی وارننگ یا الرٹ ایشو ہوتا ہے تو پہلے ریسیپینٹ تو ٹھیک ہے، وہی آپ ہوتے ہیں یہ ان کہہ رہے ہیں کہ وارننگ بھی کے دی جا سکتی ہے. آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ کاشتکاروں کو ایسی صورتحال میں آپ کن اقدامات کے لیے ہدایات جاری کریں گے، کیونکہ جیسے کہ صورتحال آپ بتا رہے ہیں بارشوں کا اسپیل ایک بہت بڑا جو کہ متوقع ہے. جی اس میں یہی احتیاط ہو سکتی ہے یا اگلے 3-4 دن تک یعنی اگر انہوں نے اپنی فصلوں کو پانی وانی دینا ہو اس سے جو کینالز کے ذریعے جو اریگیشن وہ کرتے ہیں تو وہ نہ کریں. یعنی آج سے لے کر 3 یا 4 مارچ تک مطلب اچھی تیز بارشیں ہوں گی تو ظاہر ہے اس میں پانی کا ضیاع ہوتا ہے تو اس دوران میں فصلوں کو پانی نہ دیں کیونکہ بارش از خود مطلب اتنی ہو جائے گی کہ وہ وافر ہوگا اگلے کوئی 1 آدھ ہفتے کے لیے ان کے لیے کافی ہوگا. تو یہ کچھ کر سکتے ہیں. ویسے ظاہر ہے کہ کہیں یالہ باری بھی متوقع ہو جاتی ہے اس سیزن میں ہو جاتی ہے تو یالہ باری ہوگی اگر تو انفارچونیٹلی وہ پھر کھڑی فصلوں کو نقصان ہو سکتا ہے. جیسے سندھ کے علاقوں میں بیشتر علاقوں میں گندم کی فصل تیار ہے اور یہاں پر فارچونیٹلی کوئی اتنا بہت تیز اسپیل نہیں دکھائی دیتا. کچھ علاقوں میں ہے انڈیویجول علاقوں میں جیسے کراچی میں نسبتاً تیز اسپیل ہو سکتا ہے نیچے ٹھٹھا میں ہو سکتا ہے اور باقی سینٹرل سندھ میں جیسے حیدرآباد ہو گیا اور حیدرآباد کے ایسٹ میں سانگڑ اور میرپور خاص وغیرہ ان علاقوں میں نسبتاً تیز اسپیل ہو سکتا ہے. تو کسانوں کے لیے یہی ایک طرح سے مشورہ ہے کہ وہ اپنی فصلوں کو اس دوران میں جو اریگیشن کرتے ہیں وہ پانی نہ دیں کیونکہ بارش کا پانی ان کو دستیاب ہوگا. تو ڈاکٹر صاحب اگر ہم جنوبی پنجاب کی بات کریں میدانی علاقوں کی بات کریں سینٹرل پنجاب کی بات کریں یا پھر بارانی پنجاب کی بات کریں پھر جو فصلیں ہیں وہ خیبر پختونخوا میں بھی ہیں گندم کی فصل آلموسٹ تیار ہے اور اس موسم میں تو کاشتکار انتظار کرتے ہیں کہ اچھی دھوپ ہو اور بارش نہ ہی ہو تو بہتر ہے. ماحولیاتی تبدیلی کا اثر ہے کہ فروری کے آخر میں مارچ کے آغاز میں بارشیں اور وہ بھی اس شدت کی بارشیں ہو رہی ہیں؟ جی کسی حد تک کہہ سکتے ہیں. جو کلائمیٹ چینج ہے اس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ اب ایکسٹریم ویدر ایونٹس کی فریکوینسی بڑھتی جا رہی ہے. پہلے 2 مہینے ہم بہت شدت سے انتظار کر رہے تھے دسمبر میں اور جنوری میں کوئی بارش نہیں ہوئی. آپ کو پتہ ہے 28 جنوری کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا بارشوں کا اور پہلا ہلکا سا اسپیل تھا لیکن اس کے بعد پھر تیز اسپیل ہوئے. تو ہاں کہہ سکتے ہیں آپ کسی حد تک کہ فروری میں عموماً اتنا تیز اسپیل نہیں ہوتا جیسے گوادر کے لیے یہ انپریسیڈنٹڈ تھا بالکل. 2010 میں جون میں اتنی بارش ہوئی تھی اس سے زیادہ بارش ہوئی تھی 227 ملی میٹر ہو گئی تھی ایک ہی دن میں لیکن وہ سائیکلون کی وجہ سے ہوئی تھی. ایک پیٹ نامی سائیکلون آیا تھا جس نے عمان کو ہٹ کر کے پھر ریکرو ہوا تھا ہمارے کوسٹل ایریاز کی. تو اتنی بارش مطلب اس مہینے میں کبھی بھی نہیں دیکھی گئی ان ایریاز میں. اور یہ جو بہت ہیوی اسپیل دکھائی دیتا ہے پورے ملک کو سویپ کرتا ہوا نکلے گا تو بیشتر جگہوں کے ریکارڈز آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹوٹ سکتے ہیں بارش کے 24 گھنٹے کے بھی اور منتھلی کے بھی. تو اس لحاظ سے کافی حد تک یہ ان یوزول ہے. اتنا تیز اسپیل ان یوزول ہے. ہوتی تو تھی پہلے بھی ہوتی رہی ہے جی جی لیکن یہ کہ پورے ملک میں مطلب یکساں طور پر اتنا ہیوی اسپیل جو دکھائی دے رہا ہے اس طرح کا کوئی پچھلے
नियर फ्यूचर में अब पिछले नियर पास्ट में हम कह सकते हैं कि इस तरह की कोई मिसाल नहीं। लेकिन डॉक्टर साहब एक पैटर्न जो हम देखते रहे हैं कि पिछले दिनों प्रेडिक्शंस भी आती रहीं जैसे 24 फरवरी की प्रेडिक्शन थी कि 24 फरवरी को मगरबी हवाओं का सिलसिला दाखिल होगा और वो बारिशें होंगी और पूरे पाकिस्तान में होंगी। अब वो डिलेड हो गया 29 फरवरी तक, प्रेडिक्शन के मुताबिक बारिशें नहीं हुई। तो ये भी अब प्रेडिक्ट करना मुश्किल हो गया है या बिल्कुल ही जैसे कहते हैं कि जो प्रेडिक्ट किया जा रहा है मौसम, कुछ चेंजेस आ जाते हैं उसमें? चेंजेस तो डेफिनेटली आ जाती हैं। आप देखें को कोई असल में जितनी आपकी फोरकास्ट की जो लीड टाइम है ना वो बढ़ता है तो उसमें थोड़ी बहुत फिर चेंजेस आ जाती हैं। मीनवाइल यानी आपने अगले 10 दिनों की फोरकास्ट दी तो इन 10 दिनों में कुछ चेंजेस हो गई तो वो शुरू में आपके कंप्यूटर मॉडल या क्लाइमेट मॉडल जो है वो उसको अकाउंट फॉर नहीं करते बाज़-औक़ात या नहीं कर सकते। तो एटमॉस्फेरिक कंडीशन जो है वो बाज़-औक़ात रैपिडली चेंज हो जाती हैं। जैसे आप गवादर की मिसाल हम ले सकते हैं कि इतनी बारिश की तवक्को नहीं थी, इसलिए नहीं थी कि वो लो प्रेशर एरिया जो बन रहा था उधर साउथ ईस्ट ईरान और मुल्का यूएई और फिर हमारे जो वेस्ट बलूचिस्तान है, साउथ वेस्ट बलूचिस्तान, तो प्रॉबेबली यही होता है कि जी लो प्रेशर एरिया एक आध दिन या चंद घंटे उस पर्टिकुलर जगह पे रहता है लेकिन आगे मूव कर जाता है और फिर अगले जो इलाके होते हैं उनमें बारिश होती है। तो जब वो स्टेशनरी हो जाए, स्टेगनेंट हो जाए तो फिर ज़ाहिर है कि ये हो जाती है। तो स्टेशनरी होना या स्टेगनेंट होना जो है इसमें ज़रा सा बाज़ औक़ात ना अंडर एस्टिमेट करते हैं मॉडल, तो थोड़ी उसमें ठीक है। होती आपसे है। हम ये भी जानना चाहेंगे सरदार सरफराज साहब के बालाई इलाकों में बर्फ़बारी के इम्कानात भी हैं और जैसा कि आप बात कर रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा अनप्रडिक्टेबल हो गया है मौसम, आप 10 दिन का फोरकास्ट करें और उसके बाद इतना ज़्यादा तगय्युर देखने में आता है रिजवान मौसम में, क्योंकि पूरे दुनिया का क्लाइमेट इस वक्त चेंज हो रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में आपको क्या लगता है, जैसे कि आप कह रहे थे अंदरून सिंध, सागर और ठट्ठा, घारो, गुज्जो, इन इलाकों में खुदा न खास्ता सैलाबी सूरत हाल भी बन सकती है, साथ में बालाई इलाकों में बर्फबारी के इम्कानात के ऊपर भी बात कीजिए। देखिए सिंध में तो खैर इतनी सैलाबी सूरत हाल का खदशा नहीं है क्योंकि ज़्यादा इस सिस्टम की वही जो अपर एयर की जो हवाएं होती हैं ना ये लो प्रेशर एरिया को आगे मूव करती हैं और बादलों को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करती हैं। तो उनका पैटर्न इस तरह से है कि सिंध में कोई बहुत ज़्यादा हैवी स्पेल नहीं है। चंद एक जगहों पर हो सकती है मॉडरेट, ज़्यादातर मॉडरेट बारिश है, मॉडरेट इंटेंसिटी की, और कुछ जगहों पर थोड़ी देर के लिए निस्बतन हैवी स्पेल हो सकता है, जैसे कराची में हो सकता है, ठट्ठा में हो सकता है और नीचे बदीन में हो सकता है। और इस तरह कराची से उस तरफ जाएँ आप तो हैदराबाद, सांगड़ वगैरह की तरफ निस्बतन तेज़ स्पेल हो सकता है, लेकिन उससे कोई सैलाबी सूरत हाल सिंध में पैदा होती नहीं दिखाई देती। अलबत्ता बलूचिस्तान में ज़रूर है। बलूचिस्तान में आपको पता है कि पहाड़ी इलाके हैं और अगर 50-60 मिलीमीटर, 80-100 मिलीमीटर जैसे गवादर में हुई इस तरह की बारिश अगर पहाड़ी इलाकों में हो जाती है तो फिर खासी नदी नालों में तो नहीं आ सकती है, और जिसका इम्कान मौजूद है कि बलूचिस्तान के जो शुमाल मशरकी अजला है वहाँ पर तेज़ स्पेल होता है। तो फिर वो पानी बाज़ औक़ात ये है कि कीर्थर रेंज जो है सिंध और बलूचिस्तान के दरमियान उन एरियाज़ में अगर हैवी फॉल्स होती है तो वो पानी फिर सिंध के कुछ इलाकों में आ सकता है, जैसे जैकोबाद और कंबर शदाद को डिस्ट्रिक्ट है, लाड़काना और दादू खासकर। तो इन इलाकों में उस तरफ का पानी अगर आ गया तो अगर वहाँ ज़्यादा बारिश होती है तो ये आ जाता है। और बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में तेज़ स्पेल है और इस तरह से सेंट्रल पंजाब से ऊपर जितने इलाके हैं यानी इस्लामाबाद से नीचे जेलम, सियालकोट और मियांवाली, सरगोदा, लाहौर, फैसलाबाद, इन इलाकों में निस्बतन तेज़ स्पेल है। तो ज़ाहिर है कि आपको पता है कि हमारा ड्रेनेज सिस्टम इतना कोई आइडियल नहीं है। अगर थोड़ी देर में 50, 60, 70, 80 मिलीमीटर बारिश पड़ जाए, आपके इस्लामाबाद का ड्रेनेज सिस्टम ठीक है लेकिन बाकी जगहों में इतना अनफॉर्चुनेटली वो नहीं है, तो वो फिर लोकलाइज्ड फ्लडिंग की सी सूरत हाल पैदा हो जाएगी। इसके नतीजे में भी कुछ खास कर केपी के जो मैंने इलाकों के नाम लिए हैं वहाँ पर खासा तेज़ स्पेल है, और जो हज़ारा डिवीज़न है केपी का, और इसी तरह से बालाई इलाके जो दूसरे पहाड़ी इलाके हैं, स्वात का एरिया हो गया, मालाकंड हो गया, दीर, चतराल और उस तरफ कश्मीर का इलाका और गिलगित बल्तिस्तान, वहाँ जब तेज़ स्पेल होता है तो उसके नतीजे में लैंडस्लाइडिंग का भी खतरा रहता है क्योंकि पहाड़ी इलाकों में आपको पता है कि तेज़ बारिश और स्नोफॉल भी, हैवी स्नोफॉल मुतवक्के है। इसलिए बिलखुसूस जो टूरिस्ट, और है ये वीकेंड पे ही जुम्मे से स्टार्ट होगा ये सिलसिला, तो ज़ाहिर है कि पूरा वीकेंड इस बारिशों की नज़र होगा। तो इस दौरान अगर सयाह जाते हैं सियाहती मकामात पर तो उनको बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है, बल्कि हम एडवाइस करेंगे कि वो इन 2 दिनों में अवॉइड ही करें क्योंकि यानी कि तेज़ आप बारिश। सयाहों को यह एडवाइस करेंगे कि इस वीकेंड को वो ना ही जाएं तफरीही मकामात पर, क्योंकि खुदा न खास्ता बारिशों की वजह से लैंडस्लाइडिंग का भी खतरा मौजूद है। जी बिल्कुल।
बहुत शुक्रिया सरदार सरफराज, डॉक्टर सरदार सरफराज महकमे मौसमियात से आप हमें अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे नाज़रीन भी इस मौसम, खासतौर पर इस बदलते मौसम में अपना बहुत ख्याल रखें। एडवेंचर के शौकीन तो होते हैं लोग और चाहते भी हैं कि जैसे ही मौसम तब्दील हो रहा है, खासकर बर्फबारी हो रही है, उस शिद्दत की बर्फबारी दिसंबर और जनवरी में नहीं हुई, लेकिन इसके बावजूद बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है। फिर एग्जाम्स भी स्टार्ट हो रहे हैं, तो शायद ये भी एक बहाना है कि ना जा पाए लोग, तो इम्तिहानात की तैयारी कीजिए। सर्दियों की छुट्टियां ही होती हैं और यही वक्त होता है जब पूरे पाकिस्तान की आवाम इंतजार कर रहे होते हैं कि कब पाकिस्तान का मौसम बदलेगा और बालाई इलाकों की तरफ रुख किया जाएगा, मौसम एंजॉय किया जाएगा और बर्फबारी के साथ खेला जाएगा और चाय पी जाएगी। लेकिन इस वक्त थोड़ा सा खतरा है, बारिशें हो रही हैं और इस वीकेंड पे बारिशें मुतवक्की हैं, तो आप सबको यही हिदायत की जाएंगी कि आप लोग इस वीकेंड पे कम से कम ज़रा सयाहत का जो अगर ख्याल आए भी तो उसे अवॉइड कीजिए और कोशिश कीजिए कि आप जो हिफाजत है, महफूज रास्ता है और जो महफूज ऑप्शंस हैं उनको इख्तियार करें। एडवेंचर फिर किसी वक्त के लिए रख लीजिए। अब कुछ बात करेंगे हम पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से। असेंबलियों की तकमील होती जा रही है। पंजाब के बाद सिंध असेंबली भी मुकम्मल हो गई, वहाँ पर भी कायदे ईवान ने हल्फ उठा लिया। पंजाब में भी कायदे ईवान ने एक्टिविटीज़ स्टार्ट कर दी हैं। वज़ीर आला पंजाब ने आज खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास होगा और इसके साथ साथ खबरें ये भी हैं कि बलूचिस्तान असेंबली के इजलास के भी इंतजामात मुकम्मल कर दिए गए हैं। वहाँ पर भी वज़ीर आला का इंतखाब होगा और सबसे पहले तो जो उम्मीदवार हैं मुंतखब हुए हैं वो अपने हल्फ उठाएंगे रुकन असेंबली होने का और उसके बाद फिर कायदे ईवान का इंतखाब होगा, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और कायदे ईवान का इंतखाब होगा। तो जो सिलसिला है इस तरह से चलेगा। फिर साथ ही साथ राफिया, एक सबसे मज़ेदार खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन ने सदर के इंतखाब के हवाले से भी कल एक एलामिया जारी किया है। जी हाँ, बिल्कुल। इलेक्शन कमीशन ने सदर मुमलिकत के इंतखाब के लिए शेड्यूल नाज़रीन को बताएं कि जारी कर दिया है और इलेक्शन कमीशन 1 मार्च को सदर के इंतखाब का शेड्यूल और पब्लिक नोटिस भी आपको बताएं कि इस हवाले से आ जाएगा। और न सिर्फ ये कि बल्कि आइन के तहत कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए भी एक दिन मुकर्रर किया जाएगा। मुजव्वज़ा प्रोग्राम के मुताबिक 2 मार्च दिन 12 बजे तक उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी किसी भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास जमा करा सकेंगे। इलेक्शन कमीशन ने यह भी कहा है कि आइन के आर्टिकल 41 के तहत सदर का इंतखाब आम इंतखाबात के इनेकाद के बाद 30 रोज़ के अंदर करवाना लाजिम व मलजूम है और इसी हवाले से हम बात भी करेंगे। हम जी, बलूचिस्तान असेंबली का भी जिक्र करेंगे और हम अपने जो पॉलिटिकल और हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं उनसे भी बात करेंगे। साथ साथ बलूचिस्तान असेंबली की अगर बात करें तो बलूचिस्तान असेंबली में अब इंतजामात मुकम्मल किए गए हैं। बलूचिस्तान असेंबली के रुकन असेंबली मुंतखब होने के बाद वो पहुँचेंगे असेंबली में और अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे, जिसके बाद स्पीकर का इंतखाब किया जाएगा और इसके साथ साथ डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा। और बलूचिस्तान में हम देख रहे हैं कि वहाँ पर भी विफाक किसी सूरत हाल है, किसी एक सियासी जमात के पास वाज़े अक्सरियत नहीं है, इसलिए वहाँ पर भी मखलूत हुकूमत बनाई जा रही है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बना रहे हैं वहाँ पर और बलूचिस्तान पार्टी को भी शामिल किया जाएगा। जबकि हुकूमती बेंचेस में कौन होगा और इसके अलावा अपोजिशन में कौन होगा, बलूचिस्तान की सियासत किस तरह की होगी, तर्ज हुकूमत किस तरह का होगा, इस हवाले से सियासी रहनुमाओं का मिल बैठना भी बहुत अहम है और इस हवाले से बहुत सारी गुफ्तगू भी जारी है किस तरह का स्ट्रक्चर होगा और असेंबली मेंबरान के साथ साथ काबीना किस तरह की होगी। और जैसे ही राफिया हुकूमत साजी का अमल शुरू होता है तो उसमें बहुत सारी प्रेडिक्शंस शुरू हो जाती हैं जी, कौन वजीर बनेगा, कौन काबीना रुकन बनेगा, कौन कमेटी का मेंबर बनेगा और ये तमाम तर सिलसिला ऐसे ही चलता है और यही पेशगोइयाँ और यही इस्तेहकाम की जानिब जाता है सिलसिला। जब हुकूमती सतह पर इस्तेहकाम आता है तो फिर मुआशी इस्तेहकाम की जानिब बढ़ते हैं। और अब हम खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का जिक्र कर लें तो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में भी ज़्यादा तादाद में आज़ाद अरकान ने अक्सरियत हासिल की है, जबकि हम देखते हैं कि जो नामजद वज़ीर आला हैं वो आज़ाद हैसियत से ही रुकने असेंबली बनने के लिए तैयार हैं। दूसरी जानिब दीगर सियासी जमातों ने भी कोशिशें शुरू की हैं अपना वज़ीर आला लाने के लिए। तहम आज इजलास सुबह 11 बजे शुरू होगा। जैसे हमारा प्रोग्राम ख़त्म होगा तो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास शुरू हो जाएगा और बहुत ही हैपनिंग सिचुएशन है नाज़रीन। इस वक्त मुल्क की सियासत का मंजरनामा बदल रहा है और काफ़ी वक्त था पाकिस्तान ने जो अदम इस्तेहकाम में गुजारा और बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान ने परेशानियाँ भी देखी। लेकिन अब खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का आज का इजलास का एजेंडा भी जारी कर दिया गया है और आज सुबह 11 बजे न सिर्फ इजलास होगा बल्कि 9 मुंतखब अरकान असेंबली हलफ भी उठाएंगे। बहुत सारी खबरें हैं आपको देने के लिए, चाहे वो सियासी मंजरनामे से हो या मौसम की हो या फिर कुछ इंटरटेनिंग हो या फिर पाकिस्तान के इंटेलिजेंट बच्चों के बारे में खबरें हों। शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद।
اس کا سیلفی کیمرہ اچھا ہے, بس اسے فائنل کر دیں, میں اے ٹی ایم سے کیش لے کر آتا ہوں. باس اے ٹی ایم جانے کی کیا ضرورت ہے, پیمنٹ راست سے کر دیں. راست سے؟ جی ہاں, اب راست سے پیمنٹ اتنی آسان, یعنی اپنے بینک کی ایپ کھولو, کیو آر کوڈ سکین کرو اور راست سے آن لائن پیمنٹ کرو, کیونکہ راست فوری, فری, آسان اور محفوظ بھی. راست پل بھر میں ملک بھر میں. جی تو ناظرین, صبح پاکستان میں ہم واپس آئے ہیں بریک کے بعد, اور کچھ موسم کی بات کرتے ہیں. سیاسی موسم کے ساتھ ساتھ ہم کہیں رہ نہ جائے یہ ذکر کرنا کہ بہار آئی اور بہار کا ذکر نہیں کیا, تو بہار کا ذکر لازم ہوتا ہے کیونکہ بہار آتے ساتھ ہی بتا دیتی ہے. موسم کے خوشگوار ہونے کے ساتھ مزاج بھی خوشگوار ہو جاتا ہے. جی ہاں, اور رضوان ہر موسم کی ایک اپنی افادیت ہے, ہر موسم کی ایک اپنی رعنائی ہے. اور موسم بہار کی اگر بات کی جائے تو بہار کا نام سنتے ہی چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے, کیونکہ نہ صرف اس مٹی کی سوندھی سوندھی خوشبو, خوبصورت رنگ برنگی پھول جو کہ باغیچوں میں کھلے رہتے ہیں, وہ ایک اپنا ہی تاثر دیتے ہیں, اور اس کا امپیکٹ نہ صرف آپ کی پرسنالٹی بلکہ انوائرمنٹ پر بھی آتا ہے. تو موسم بہار پر ایک زبردست سی رپورٹ اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں. موسم بہار کو موسموں کی ملکہ سمجھا جاتا ہے. اس کی آمد سے رنگ گلستہ بدلنے لگتا ہے. سرما کے جاڑے سے اجڑے درخت ہرے بھرے ہو جاتے ہیں. زرد پتے لباس اتار کر سبز مخمل کا پیراہن اوڑھ لیتے ہیں. مرجھائی شاخیں سرسبز کونپلوں سے خوش رنگ و شاداب ہو جاتی ہیں. باغوں میں پھولوں کے رنگ اور خوشبو فضا کو معطر کر دیتے ہیں. پرندے درختوں کے سہانے ہونے پر چہچہانے اور خوشی کے گیت گانے لگتے ہیں. وطن عزیز کو اللہ پاک نے 4 موسموں سے نوازا ہے اور بہت خوبصورت بنایا ہے. موسم بہار پاکستان کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتا ہے اور ہر انسان کا چہرہ بہار کی آمد کے ساتھ کھل اٹھتا ہے. اور آپ نے موسم بہار کے اوپر یہ رپورٹ تو دیکھ لی ہے. کچھ سیاسی موسم کی گرما گرمی کی بھی بات کرتے ہیں جو کہ اب استحکام کی جانب بڑھ رہا ہے. ملک کی صورتحال کیا ہے؟ آج خیبر پختونخوا اسمبلی کے اجلاس کا ایجنڈا بھی جاری کر دیا گیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے اینالسٹ, ان کی جانب بڑھیں گے. سجاد میر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. سجاد صاحب کہیے گا, حکومت سازی کا یہ جو عمل ہے مکمل ہوتا جا رہا ہے اور نئی حکومتوں کا قیام سیاسی صورتحال کو کتنا مستحکم بنا دے گا آپ کی نظر میں؟ سجاد میر صاحب سے ہم بات کر رہے ہیں, اور پاکستان کے سینئر صحافی ہیں, نظر بھی رکھتے ہیں, اور الیکشنز سے پہلے اور الیکشن کے بعد کی صورتحال بہت زیادہ ہم اس میں چینجز ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے, لیکن توقعات جو تھیں وہ تھی کہ شاید سیاسی طور پر کسی ایک جماعت کو لیڈ ملے یا کوئی ایسی مستحکم حکومت آئے ایک دفعہ پھر, لیکن یہ موقع اچھا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں مل بیٹھیں اور پاکستان کے استحکام کے لیے کام کریں. سجاد میر صاحب السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر, بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. اور صبح پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں آج خیبر پختونخوا اسمبلی اور ساتھ بلوچستان اسمبلی کے اجلاس, پنجاب اور سندھ مکمل ہو گئے. کل قومی اسمبلی کا اجلاس بھی. استحکام آ رہا ہے جیسے جیسے اسمبلیاں تکمیل کی جانب بڑھ رہی ہیں؟ جی, عمل تو شروع ہو گیا. اچھی بات تو یہ ہے کہ خیال تھا کہ جمہوری عمل شروع ہوگا کہ نہیں ہوگے, الیکشن ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. آج سے 1.5-2 مہینے پہلے یہی تاثر تھا کہ جہاں جاتے تھے لوگ پوچھتے تھے انتخابات ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے. وہ مرحلہ طے ہو گیا. جی, آپ نے ایک مرحلہ طے کر لیا, الیکشن ہو گئے. الیکشن ہونے کے بعد اب دوسرا مرحلہ ہے حکومت سازی کا, وہ بھی انشاءاللہ 1-2 دن میں مکمل ہو جائے گا. 2 صوبوں میں تو ہو گیا. شور شرابہ تو جمہوریت میں ہوا کرتا ہے, جمہوریت کی جان ہوا کرتا ہے, اس سے گھبرانا نہیں چاہیے. کبھی ایسا ہوا ہے کہ زمانے میں الیکشن ہوئے ہو اور کسی نے مانا ہو کہ الیکشن صاف اور شفاف ہوئے,
हर जमाने में इतराज होते हैं, इस पर भी इतराज हुए हैं, होते रहेंगे। लेकिन अगर नई हुकूमत बन गई, आज अमेरिका ने मसलन जब उनसे पूछा गया कि कहा जाता है कि पाकिस्तान में अमेरिका दखल दे रहा है और बैन अल-अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट जो है कि पाकिस्तान के मामले में मुदाखलत कर रही है, तो उन्होंने कहा भी तो ये सब झूठ है। झूठ का पहली बार उसके तर्जमान की जुबान सुना है, गलत है, झूठ है। हम किसी मुल्क के मामला में दखल नहीं देते, हमें इस बात से ताल्लुक है कि पाकिस्तान में हुकूमत बने। हम नई हुकूमत से मामला करने में बहुत इंटरेस्टेड हैं। तो लगता यही है कि अब पूरी दुनिया इस बात की मुंतज़र है कि पाकिस्तान में जब हुकूमत अपनी तकमील को पहुंच जाए, कल कौमी असम्बली का इजलास हो जाएगा और 2-4 दिन के अंदर अंदर नया वज़ीर आज़म आ जाएगा, फिर 5-7 दिन के अंदर 10 दिन के अंदर नया सदर भी आ जाएगा। सारी एक नई काबीना चारों सूबों की और वफाक की और सदर का भी एक नया मुंतखब हो जाएगा और पढ़ना शुरू हो जाएगा। ठीक है। अच्छा सज्जाद मीर साहब, दिखाई तो यही दे रहा है कि एक खूबसूरत तसलसल बनने जा रहा है, और ऐसी सूरत हाल में जब हम सियासत की बात करते हैं तो ये नामुमकिन है कि हम इसको मईशत के साथ ना जोड़ें। किसी भी मुल्क के लिए मईशत न सिर्फ रीढ़ की हड्डी है बल्कि आगे बढ़ने के लिए बहुत ही अहम किरदार अदा करती है। तो हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में काफ़ी वक्त से मईशत बदहाली का ज़बोहाली का शिकार रही है। हमारा रुपया नीचे आ गया, 100 इंडेक्स मंदी का शिकार रही है, सोने की कीमत में बहुत ज़्यादा इजाफा देखा गया, हमारे दरामदाद बरामदाद इफेक्ट होते रहे हैं। तो अब आपका इस बारे में क्या मानना है कि जैसे सियासी सूरत हाल पाकिस्तान की बेहतर होगी तो हमारी मईशत का ये जो स्लम एरिया है इसको बूस्ट मिलेगा, बेहतरी आएगी? देखिए, मईशत जो है रातों रात ठीक हुआ करती है। हमारा सबसे बड़ा मसला इस वक्त मईशत है, इसमें कोई शक नहीं है। इसलिए बहुत सी पार्टियां हम की मईशत की बात करती थी, हमें तय कर लेना चाहिए। वो तो तय नहीं हुआ, लेकिन एक चीज तो बन गई है कि FIFT जो बनी है, एक अदारा जो बना दिया गया है, एपेक्स पार्टी जो कायम कर दी गई है, उसने अपनी प्रायोरिटी तय कर दी, उसने एक मनसूबा साजी बना दी है। ये मिसाक मईशत का मुतबादिल तो नहीं है, लेकिन इस बात का ऐलान है कि आइंदा मईशत पर इन चीज़ों पर जोर दिया जाएगा, जिसमें खासतौर पर IT है, एग्रीकल्चर है और दूसरे मामला हैं। इन मामला पर जब जोर दिया जाएगा तो जो हुकूमत आएगी, जो आ चुकी तकरीबन, वो कंटिन्यूटी है गोया इस ख्याल की, क्योंकि निगरान हुकूमत ने भी जो पॉलिसी बनाई थी वो इसी फिक्र के साथ बनाई थी। आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। हमें अभी मार्च में जब नई हुकूमत बन जाएगी, IMF के पास जाना है। IMF पर अपनी सख्त राय पेश करने की कोशिश करेगा और पाकिस्तान जो है एक बेहतर पोजीशन में होगा कि इसको नेगोशिएट करें। बहुत सी बातें हो रही हैं कि उनको खत लिखा जाए कि आप मदद ना करें, कौन अदा करेगा, ये कर्जे वगैरह वगैरह गुफ्तगू हो रही है, जेल से इस तरह के पैगाम आ रहे हैं। लेकिन IMF एक मुआशी इदारा है, वो सियासी मामला पर इस तरह मुदाखलत नहीं किया करता। ज़िमनी तौर पर हमें तवक्को रखनी चाहिए कि हमें ये IMF का नया प्लान मिल जाएगा। एक जो होना है वो किसी खत की वजह से नहीं होगा, वो इस वजह से होगा कि IMF आजकल क्योंकि हमारी मईशत कमजोर है, बहुत चीज़ों में हिस्स एंड बट्स करता है। हमने उसकी पूरी शराइत पहले ही पूरी कर रखी है। कहा जाता है कि 36 शराइत थी, 25 तो हमने पूरी कर दी है, और ऐसी सूरत में IMF के पास कोई रास्ता नहीं है कि वो हमें दे। और एक बात और याद रखनी चाहिए, पाकिस्तान की बनाना स्टेट नहीं है। पाकिस्तान को कायम रखना, पाकिस्तान की मईशत को रवां रखना, ये कम अज कम तमाम आलमी अदालत की जिम्मेदारी बनता है। बिल्कुल सही। इस तौर पर पाकिस्तान की मदद करेंगे, लेकिन उससे पहले कोशिश करेंगे कि नई हुकूमत से नेगोशिएट करके जो कुछ बरात ले सकते हैं वो दें। कुछ चीजें ऐसी जो बरात में नहीं गिनी जाती, बल्कि ऐसी चीजें हैं कि हमें मईशत में उनको करना पड़ेगा। हमें अपना रेवेन्यू बढ़ाना है, रेवेन्यू बढ़ाने के लिए टैक्स बढ़ाना पड़ेगा। टैक्स बढ़ाने के लिए क्या हम उन्हीं लोगों पर टैक्स लगाएंगे जिन पे पहले लगाते आए हैं? एक अच्छी हुकूमत की तस्वर यही है कि टैक्स बेस को बड़ा करे, एग्रीकल्चर टैक्स लगाए, ताजरों पर टैक्स लगाए, और बहुत सी लोगों पर टैक्स लगाया जा सकता है। तो तनख्वाहदार लोगों पर ही टैक्स लगाते जाए, उसको बढ़ाते जाए। इस हवाले से सज्जाद मीर साहब, कल हम देख रहे हैं निगरान काबीना के मेम्बरान ने भी गुफ्तगू की, वज़ीर तिजारत वज़ीर इत्तलात ने भी सेनेट में गुफ्तगू की। मैकेनिज्म तो हमने बना दिया है, अब इस पर फैसला आने वाली हुकूमत करेगी और मैंडेट भी आने वाली हुकूमत का ही होगा। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि जो मेजॉरिटी सियासी जमातें हैं वो बात कर रही हैं
مل بیٹھنے کی، آگے بڑھنے کی، لیکن ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ صدر کی جانب سے جیسے قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا گیا، اس پر بھی کل بلاول بھٹو نے بھی بات کی، پھر مسلم لیگ نون کے رہنما سینیٹر اسحاق ڈار نے بھی بات کی کہ اگر اجلاس نہیں بلاتے تو پھر آئین کا آرٹیکل 91(4) ہے، اس کے تحت اسپیکر قومی اسمبلی اجلاس بلا سکتے ہیں، کیونکہ آئین کے مطابق اجلاس تو 21 دن کے بعد ہونا ہی ہونا ہے۔ ایسے میں اب صدر مملکت کا انتخاب بھی ہونے جا رہا ہے اور اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے بات کر دیا۔ آپ اس سارے معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں کہ جو اسمبلی کا اجلاس بلانا اور پھر کوئی ایسی وجہ بیان کر دینا جس پر ابھی الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے، اعتراض لگا دینا، یہ جمہوری روایات کے حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ؟ صدر صاحب کا رویہ دیکھیں، مرنجہ آدمی ہے، مڈل کلاس کے وہ انسان ہے جو سیاسی بیک گراؤنڈ سے ٹیکنیکل آدمی تھے، بھلے آدمی تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ذاتی طور پر میں ان کو جانتا ہوں، دوستی ہے میری ان سے بہت، اگرچہ ان دنوں میں رابطہ میں نے کم رکھا ہے، لیکن وہ اس کے علاوہ بیچارے کیا کر سکتے تھے؟ اپنی پارٹی سے بھی وفادار رہنا، لوگوں سے بھی کوشش کرنا کہ ساتھ چلنا، تو یہ دو کشتیوں میں پاؤں رکھنے کی کوشش ہوتی ہے، اس میں آدمی مارا جاتا ہے، تو وہ وہی مارے جا رہے ہیں۔ لیکن یقینی طور پر اگر وہ کل اجلاس نہیں بلاتے، اور جو انہوں نے ابھی تک نہیں بلایا، تو آئین کے مطابق یہ اس کے لیے اسپیکر کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ آئین کے مطابق ہمارا جو سیکریٹری ہے وہ اعلان کر دے گا کہ فلاں تاریخ کو اجلاس ہوگا، اعلان ہو چکا ہے، کل اجلاس ہونا ہی ہونے۔ اگر صدر اس میں اپنی بہت ثبت کر دیں تو بہتر ہے، ورنہ اجلاس ہوگا، اجلاس نہ صرف اجلاس ہوگا بلکہ 2 تاریخ کو نئے صدر کے لیے کاغذات جو ہے وہ بھی طلب کر دیے گئے ہیں۔ گویا کہ اگر صدر صاحب جاتے جاتے کھڑی کرتے رہتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ اپنی پارٹی میں شروع ہو جائیں، لیکن دولا پاکستان کی نظر میں، پاکستان کے عوام کی نظر میں اور پاکستان کے آئین کے نقطہ نظر کے ساتھ وہ زیادتی کریں گے، اور یہ زیادتی کوئی بات نہیں، چند دن کی بات ہے، اس کے بعد وہ اس بازی کا حصہ ہوں گے، دین ہی ول بلانگ ٹو ایجز، اور کوئی چکر نہیں پڑے گا، معاملہ آگے بڑھتے جائیں گے۔ اس طرح کے مسئلے کبھی کبھی جمہوریت میں آتے ہیں، بہت سے لوگ رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں، اڑیاں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ وہ ہوگی، لیکن وہ اس کے بعد معاملہ چل جائے گا۔ اس مہینے کی 8-10 تاریخ کے بعد ہم ایک نئی دنیا میں ہوں گے اور نئے مسائل سے دوچار ہوں گے۔ اس میں آپ نے ذکر کیا خاص طور پہ معیشت کا، معاشی مسائل کو حل کرنے کا، وہ معاملہ سب سے اہم ہوگا، اور اس وقت یہ سمجھیے کہ صدر کی یہ ساری کہانیاں چٹکلے دکھائی دے گی، جو آپ کس طرح ماضی ہوگا، اس کا اثر کچھ نہیں ہوگا۔ صحیح، ٹھیک ہے، آپ سے ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے سجاد میر صاحب، جاتے جاتے جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ منظرنامہ جو ہے، سیاسی منظرنامہ پاکستان کا بدلنے لگا ہے، تو اب آپ کی نظر میں جو تجزیہ تبصرہ آپ کر رہے ہیں، مزید کتنے دن آپ کو لگتا ہے کہ دیکھنے میں آئیں گے، اس کے بعد یہ تمام تر دھندلائے بادل چھٹ جائیں گے اور ایک کلیئر پکچر پاکستان کی ہم سب کے سامنے ہوگی، ہماری تمام اسمبلیاں نہ صرف فنکشنل ہوں گی بلکہ اقدامات کر رہی ہوں گی اور نئے نئے پروجیکٹس بن رہے ہوں گے اور پاکستان کی تعمیر و ترقی کے اوپر کام ہو رہا ہوگا؟ یہ کام تو 2-4 دن میں شروع ہونے والے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور یہ تین باتیں جس سے آپ ایک بہت صاف منظرنامہ کہتے ہیں، اس کے لیے ہمیں وقت لگے گا، کیونکہ خاص طور پہ ایک پارٹی جو ہے وہ ایک غیر جمہوری رویہ اختیار کر کے بالکل کھڑی ہوئی ہے، ہر بات پہ کسی سے مذاکرات نہیں، کسی سے بات چیت نہیں کرنی، کسی بات کو لے کے آگے نہیں بڑھنا۔ ایسی صورت میں مسائل تو پیدا ہوں گے، لیکن نیا منظرنامہ، نئے لوگ ایک نئے عزم کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ اب کیا ہو جا سکتا ہے کہ پرانے لوگ ہیں، پرانی پارٹیاں، یہ تو اچھی بات ہے، کنٹینیوٹی بھی رہنی چاہیے، کنٹینیوٹی رہے گی، آگے بڑھے گی۔ کوئی ایسا انقلاب نہیں آ رہا تھا ملک کے اندر کہ ایک نیا کوئی آسمان سے اتر کر کے مسیحا آ رہا تھا، بول سکتا تھا۔ یہ جو لوگ ہیں یہی جمہوریت کے نام پر آگے آئیں گے، آگے بڑھیں گے اور ایک نقشہ بنے گا۔ جو رکاوٹ ڈالیں گے وہ رکاوٹ ڈالنا ایک جمہوری پروسیس کا حصہ لینا جاتا تھا، لیکن وہ پہلے غیر جمہوری انداز میں ڈالا کرتے سڑکوں پہ نکل کر، اب ان کی کوشش یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر رہ کر کریں۔ تو میرے خیال میں یہ پازیٹیو بات ہے، ہمیں اس بات پہ سوچنا چاہیے کہ بہرحال ہم نے الیکشن سے لیے یہ مرحلہ تو طے کیا کہ وہ جو لوگ بات کرنے کے بھی چاہتے تھے اب پارلیمنٹ میں بیٹھنے کو تیار ہو گئے ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اور سجاد صاحب جاتے جاتے رضوان، جیسا کہ سجاد میر صاحب معاشی صورتحال پہ بات کر رہے تھے اور بہت سارے ایسے لوپ ہولز کو آئیڈینٹیفائی کر رہے تھے جو کہ پچھلی حکومتوں کی جانب سے رہے ہیں، آپ سے ہم جاتے جاتے یہ بھی جاننا چاہیں گے سجاد صاحب، سیاسی حوالے سے بھی بتا دیجئے کہ آپ نے جیسا کہ کہا کہ 2-3 دن میں سب کچھ فنکشنل ہو جائے گا اور ایک نئی پکچر پاکستان کی دنیا بھی دیکھ پائے گی، تو سیاسی اعتبار سے وہ کون سے اقدامات ہیں جو آپ کو لگتا ہے کہ پرائیورٹی ہونی چاہیے پولیٹیشنز کی، کہ یہ کام پہلے ہونے چاہیے؟ دیکھیے، ایک تو مثلاً پنجاب کی حکومت نے قدم اٹھایا ہے، ان کو پتہ ہے مہنگائی بہت زیادہ ہے، رمضان سر پر ہے، انہوں نے رمضان پیکج کا اعلان کر دیا ہے
और इस पर ये नहीं कहा कि हम जो भी इमदादी पैकेट हैं वो रस्ते में बांटेंगे, जिस तरह पिछली बार थोड़ा सा हंगामा हो गया था, वो तो सबक सीखा, बल्कि उन्होंने कहा पता नहीं कितने 16 लाख 60 लाख लोगों के घरों पर ये इमदादी पैकेट जो घरों पर पहुंचेगा। तो चुनाचे लोगों को रिलीफ देना सबसे पहला कदम है जो उठाया जाना चाहिए, और पंजाब हुकूमत ने इस तरफ पहला सही कदम उठाया है। मेरे ख्याल में एक आध दिन में सिंध हुकूमत की तरफ से भी ऐलान आ जाएगा और बाकी हुकूमतें भी ऐसे रस्ते पर चलेंगी जिनसे लोगों का फायदा हो। पहला मरहला यही है कि आम आदमी को पिसा हुआ महंगाई में उसकी बेहतरी के लिए कुछ काम किया जाए। बिजली के बिल और गैस के बिल कम करना तो ज़्यादा आसान नहीं होगा IMF की वजह से, लेकिन कुछ ऐसे इकदाम है जिनको हम टारगेट कर सकते हैं और बेहतरी की सूरत पैदा हो सकती है। बिल्कुल सही। सजाद मीर साहब, आपने इतने सारे इलेक्शंस कवर किए, फिर अपने सामने हुकूमतें बनती देखी, मामला तय होते देखे, मामला बिगड़ते हुए देखे, आपकी ज़ाती राय क्या, आप क्या समझते हैं, आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है कि हम रोज़ बरोज़ हर इलेक्शन के बाद हम जमहूरी तौर पर और रिवायती तौर पर आगे बढ़ रहे हैं, इस्तेहकाम आ रहा है, हमारे लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं और फिर वो सवाल भी पूछ रहे हैं? यकीनी तौर पर एक बात तो बड़ी पॉजिटिव है, इस पर जो टर्न आउट था वो बहुत गैर मामूली तो नहीं था, उतना ही था जितना पहले हुआ करता है। नजर आता है कि जैसे पूरा दुनिया उमड़ आई थी और वोट देने को निकल पड़ी थी, लेकिन एक बात है कि लोगों में वोट देने और ये शऊर पैदा हो गया है कि वोट से वो किस बदल सकते हैं। ये एक बहुत पॉजिटिव बात है, और इस बात के नतीजे के तौर पर वो रुकावटें जो खड़ी होती हैं गैर सियासी किस्म की, वो आइंदा उनका इस्तेमाल कम हो जाएगा और जमहूरियत ज़्यादा बेहतर तौर पर आगे बढ़ सकेगी। बहुत शुक्रिया सज्जाद मीर साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं सुबह पाकिस्तान में, और पाक के सियासी मंजरनामे के हवाले से और बनती हुई हुकूमतों के हवाले से आप जिक्र कर रहे थे। और हमें राफिया ये बहुत खुशाइंद है कि हम गुजरते दिन के साथ बेहतरी की जानिब गामज़न है। बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश होती है कि आज हमने अगर कुछ एक्शन लिया तो कल उसका रिजल्ट सामने आ जाए, सिवाय इम्तिहानात के हमें किसी नतीजे की इतनी जल्दी नहीं होती। इतनी जल्दी बिल्कुल कोई नतीजा नहीं आता। और रिजवान, इस सब के बीच में एक चीज़ के ऊपर बात ये भी करनी चाहिए कि जब हम सियासत की बात करते हैं, इकॉनमी की बात करते हैं, पॉलिसीज़ की बात करते हैं, तो अवाम की अगर हम बात करें तो बहुत अच्छी बात मुझे लगी मरीम नवाज साहिबा ने अपने एक उसमें की थी, अपने इजलास में की थी रिसेंटली, जब उन्होंने पहली दफ़ा गुफ्तगू की खिताब किया कि जिन्होंने मुझे वोट दिया है मैं उनकी भी वज़ीर आला हूँ और जिन्होंने मुझे वोट नहीं दिया है मैं उनकी भी वज़ीर आला हूँ। तो यही खूबसूरती होती है लीडर्स के अंदर कि वो सभी के बारे में सोचते हैं और देखते हैं। और एक खिलाफ राय अपनी जगह पर, लेकिन जब किसी जिम्मेदारी पर आप या किसी ओहदे पर फाइज हो जाते हैं तो फिर आपको जिम्मेदारी किसी एक सेगमेंट के लिए या किसी एक हिस्से के लिए नहीं बल्कि तमाम लोगों के लिए, जो मुआशरे का हिस्सा है उनके लिए होती है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप कुछ लोगों के लिए इकदाम और सहूलियात पैदा कर दें और कुछ लोगों के लिए मुश्किलात वैसी की वैसी रहें। तो अब ये जो तफरीक है उसको ख़त्म करना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। आपने पूछा ना सज्जाद मीर साहब से कि कौन सा बड़ा चैलेंज होगा, मईशत तो है ही है, लेकिन इससे बड़ा चैलेंज जो हमारे लिए वो हमारे नौजवानों की जहन साजी है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा तफरीक पैदा करने की कोशिश की गई, फासले बढ़ाने की कोशिश की गई, जो हमारी माशरती रवायात हैं, जो हमारी समाजी और मजहबी रवायात हैं, उनको बालाए ताक रखते हुए कुछ ऐसी कोशिश की गई कि जो एक कल्चर है नफरत का या तकसीम उसको फरोग दिया गया। और रिजवान आप देखें कि यंगस्टर्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं, फुल ऑफ एनर्जी होते हैं, कच्चे जहन होते हैं, उनकी जहन साजी की जा सकती है, वो कच्ची मट्टी के बर्तन की तरह होते हैं, जिस सांचे में ढालेंगे ढल जाएगा, जैसे उनको शेप देंगे रीशेप किया जाएगा वो हो जाएंगे। तो लीडरान की बहुत बड़ी ये जिम्मेदारी बनती है कि उन सबको, वो जो आपके सपोर्ट में हैं भी और जो आपके सपोर्ट में नहीं भी हैं, उन सब के सर पर दस्ते शफ़क़त रखा जाए, उन सब के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा किए जाएं, उन सब के लिए यकसां तालीम की जाए। और यही एक तरीक़ाकार होता है कि जिससे इंसानियत की ज़रूरत का बिल्कुल तर्ज़ अमल यही है। और हम जब बात करते हैं तो हमारे पास ऐसा नहीं है कि हमारे मुआशरे में, हमारी कौम में ऐसी मिसालें नहीं हैं। बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी वक्फ कर दी, मालो दौलत तो अलग, लेकिन अपनी पूरी ज़िंदगी एक मकसद के लिए वक्फ कर दिया, और वो मकसद क्या है? इंसानियत की खिदमत। और जब हम ये जिक्र करते हैं तो हमारे जहन में सबसे पहले नाम आता है अब्दुल सत्तार ईदी। बहुत सारे लोग उनसे इंस्पायर होकर उन्होंने भी इस सिलसिले का आगाज़ किया, अपनी अपनी इस्तेदाद के मुताबिक, अपनी अपनी कोशिश के मुताबिक वो ये सिलसिला आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन अब्दुल सत्तार ईदी और बिल्किस ईदी साहिबा ने जिस तरह से ईदी फाउंडेशन की बुनियाद रखी और उसको वक्फ कर दिया कि आप इंसान को किसी भी किस्म की मदद चाहिए, किसी भी मुश्किल में तो उन मदद करने के लिए। और अब्दुल सत्तार ईदी का ये खासा रहा है उनकी ज़िंदगी में, और उनके बाद भी उनके काम करने वाले उनकी इस इक़दाम को आगे लेकर चल रहे हैं कि रंग, नस्ल, ज़बान, मज़हब से बालातर होकर उन्होंने इंसानियत की खिदमत की है। और
نہ صرف دنیا بھر میں وہ اپنی انسانیت کی وجہ سے مشہور ہیں اور بلکہ پاکستان کے دلوں تمام تر شہریوں کے دلوں میں وہ آج بھی دھڑکتے ہیں. ان کا یہ کام, ان کی یہ محبت پاکستان کے لیے ان کی بیوی بلقیس ایدھی لے کر آگے بڑھ رہی ہیں. ایدھی ہومز ہوں یا ایدھی ایمبولینسز ہوں, تمام تر خدمات. اور ہم ذکر کریں آج 28 فروری ہے تو آج کے دن 96 برس ہو گئے ان کو کہ وہ پیدا ہوئے. آج 96 سالگرہ ہے ان کی. تو صبح پاکستان کی ٹیم نے عبدالستار ایدھی صاحب کے حوالے سے ایک رپورٹ تیار کی ہے, آئیے دیکھتے ہیں. دکھاتے ہیں. عبدالستار ایدھی 28 فروری 1928 کو پیدا ہوئے. آپ کے والد کپڑے کے تاجر تھے اور متوسط طبقے سے تعلق رکھتے تھے. 1947 میں آپ کا خاندان ہجرت کر کے پاکستان آیا اور کراچی میں رہائش پذیر ہو گیا. ضرورت مندوں کی خدمت کا درس انہیں گھر سے ملا. پھر انہوں نے اسے مقصد حیات نہیں بلکہ زندگی ہی بنا لیا. اپنی ہر سانس کو دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے وقف کر دیا. 1951 میں ایک چھوٹی ڈسپینسری سے مریضوں کی خدمت کا آغاز کیا اور کراچی میں فلو کی وبا کے دوران لوگوں کو مفت علاج اور دوائیاں میسر کیں. انسانیت کی خدمت کا جذبہ اور محنت دیکھتے ہوئے کسی کاروباری شخص نے رقم عطیہ کی جس سے آپ نے پہلی ایمبولینس تیار کروائی. عبدالستار ایدھی کی انتھک محنت سے چھوٹی ڈسپینسری نے ایدھی فاؤنڈیشن کی شکل اختیار کی اور ایک ایمبولینس سے دنیا کا سب سے پہلا اور وسیع نیٹ ورک بنا جو آج بھی دکھی انسانیت کی خدمت کر رہا ہے. ایدھی فاؤنڈیشن کے انسانی فلاحی منصوبہ جات میں اپنا گھر, جھولا, ایدھی ولیج, ایدھی ہوم برائے حیوانات اور بہت سے سینٹرز ہیں جن کی بنیاد رنگ و نسل, مذہب اور قومیت پر محدود نہیں بلکہ انسانیت کی خدمت ہی اس کا مقصد ہے. عبدالستار ایدھی بابائے خدمت کو نہ صرف پاکستان کے اعلیٰ ترین اعزازات سے نوازا گیا بلکہ دنیا نے آپ کو انسان دوست مانتے ہوئے بہت سے اعزاز دیے. آپ کی زوجہ بلقیس ایدھی نے بھی آپ کے مشن کو آگے بڑھایا اور بیٹا فیصل ایدھی آج بھی انسانی خدمت کے لیے مصروف عمل ہے. آپ گردوں کے عارضے کے سبب 88 سال کی عمر میں اس دار فانی سے رخصت ہوئے. اور یوں وقت گزرتا ہے کہ جیسے پل بھر کی بات ہو, لیکن 8 برس ہو گئے ان کو گزرے ہوئے. اور آج ہم ان کا یوم ولادت تو اسی دعا کے ساتھ منا رہے ہیں کہ جو انہوں نے آغاز کیا ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ ہمت دے کہ اپنی اپنی صحیح کے مطابق جو ہمیں ہمارا دائرہ کار ہے اس میں ہم کسی کے لیے آسانی پیدا کر سکیں, کسی کی مدد کر سکیں. یہ جج کرنے سے پہلے کہ کوئی حقدار ہے یا نہیں ہے, ہم اس کی مدد کریں. اگر کسی نے مدد کے لیے پکارا ہے یا ہمیں یہ محسوس ہو گیا ہے, کیونکہ کہتے ہیں نا کہ جو طلبگار ہے اس کی آنکھیں بولتی ہیں, وہ کبھی زبان سے یا اس طرح سے ہاتھ پھیلا کے آپ سے مدد نہیں مانگے گا, لیکن اگر وہ ایسے بھی مانگ رہا ہے تب بھی مدد کرنا بنتا ہے. اور بہت ہی خوبصورت شخصیت عبدالستار ایدھی. کہتے ہیں نا کہ خاک میں کیا صورتیں ہوگی جو پنہا ہو گئیں, تو کیسے کیسے خوبصورت لوگ, پھول جیسے چہرے, پھول جیسا دل رکھنے والے لوگ اس من و مٹی تلے دب گئے ہیں, لیکن ان کا نام, ان کا کام, اس کا آج بھی بول بالا ہے, ڈنکا بج رہا ہے ان کا پوری دنیا کے اندر, ان کی خدمات کا. اور عبدالستار ایدھی کا تعلق نہ صرف کراچی سے تھا بلکہ بہت ہی مکسڈ کمیونٹی کراچی میں رہتی ہے, ہر رنگ نسل کا فرد وہاں پر بستا ہے, اور وہاں سے سٹارٹ کیا انہوں نے اپنا کام اور پھر پورے پاکستان تک لے کر گئے. پورے پاکستان میں ایدھی ہومز, وہ کہتے تھے کہ اگر کوئی بچہ ہے چھوٹا سا جس کو آپ نہیں پال سکتے تو یہ ایدھی کے پالن جھولے میں ڈال دیں, اسے میں پال دوں گا. تو پالنے والی ذات اللہ کی ہے, اور جیسا کہ آپ کہتے ہیں کہ توفیق کی بات ہوتی ہے. بالکل. اور ہم دیکھ رہے ہیں صرف پاکستان میں نہیں بلکہ بارڈر کے چاروں جانب پوری دنیا میں ایدھی نیٹ ورک اور ایدھی کے رضاکار, ایدھی کے کارکن خدمات سر انجام دیتے ہیں. اور ایدھی صاحب خود بھی بہت سارے ایسے علاقے جو جنگ زدہ ہیں, جو متاثرہ ہیں قدرتی آفات سے, وہاں پہنچ رہے. خیر جی, جتنی باتیں کی جائے یہ وقت بہت کم ہوتا ہے اور اتنے کارنامے ہیں کہ ہم کس کس کا ذکر کریں. ہم آج بھی ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جوار رحمت میں جگہ دے اور جو راہ دکھائی ہے اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق بھی دے. نیوز بریک کے بعد واپس آئیں گے صبح پاکستان میں اور آپ کو ملوائیں گے پاکستان کی ایک بہت ہی ہونہار طالبہ سے. جی ہاں, ہمارے ساتھ رہی. بریک کے بعد واپس آ چکے ہیں, آپ کو خوش آمدید کہیں گے ایک بار پھر سے صبح پاکستان میں. اور وہ رضوان کہتے ہیں نا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی, تو ایسی ہی ایک
प्यारी सी बच्ची हैं जिन्होंने हमारा नाम पाकिस्तान का फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। और जब बात आती है ख़वातीन की तरक्की की, खुशहाली की, तो फिर दिल बाग बाग हो जाता है और क्या कहते हैं, ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा खुशी में इजाफा हो गया है। तो हुरिया बतूल एक खूबसूरत सी ना सिर्फ होनहार बच्ची है, कहते हैं ना कि ब्यूटी विद ब्रेन। कल जब मैंने उनकी तस्वीर देखी तो मैंने कहा ये इनके ऊपर बिल्कुल सादिक आता है। पाकिस्तान की तालिबा हुरिया बतूल ने तारीख रकम करते हुए चार्टर्ड अकाउंटेंसी के अंदर अपना एक एजाज़ जो अपने नाम किया है, और एजाज़ ये है कि वो दुनिया की कम उम्र तरीन चार्टर्ड और अकाउंटेंट। महज 19 बरस की उम्र में उन्होंने ये एजाज़ हासिल किया है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने उनका नाम शामिल कर लिया है। हुरिया बतूल हमारे साथ मौजूद हैं और हमें ज्वाइन कर रही हैं, और हमें ये एजाज़ हासिल होगा कि हम इतनी होनहार चार्टर्ड अकाउंटेंट से बात भी करेंगे। और वैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स तो होते ही काफ़ी शार्प हैं, और जैसे आपने कहा ना ब्यूटी विद ब्रेन होते हैं, लेकिन अब जब 19 बरस की हैं तो फिर ज़ाहिर है इतनी कम उम्र में और इतना बड़ा एजाज़ हासिल करना, दुनिया की कम उम्र तरीन चार्टर्ड अकाउंटेंट। वैसे तो अगर लड़कों को कहा जाए ना कि आप CA कर लें या ACCA कर लें तो उनके मॉड्यूल्स ही पूरे नहीं हो रहे होते। बहरहाल हुरिया, अस्सलाम वालेकुम। हुरिया, आप हमें सुन सकती हैं? वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं हुरिया? बहुत बहुत मुबारक हो आपको, आपने एजाज़ जी, हासिल किया, वालेकुम पाकिस्तान का अस्सलाम। नाम रोशन किया। और सबसे पहले तो ये बताइए ना कि चार्टर्ड अकाउंटेंसी ये इतना आसान फील्ड नहीं है, कैसे ख्याल आया कि आपको इस फील्ड को ज्वाइन करना है? ये ख्याल ऐसे आया कि जब मैं अपने ओ लेवल्स कर रही थी तो बेसिकली मैंने प्राइवेटली अपने ओ लेवल्स में अपेयर हुई थी, तो उधर मेरे बिकॉज अकाउंटिंग सब्जेक्ट्स थे, तो वो टाइम था जब शायद मेरा इंटरेस्ट था अकाउंटिंग में और मैथ सब्जेक्ट में डेवलप हो गया। प्लस इट वॉज माई फादर्स ड्रीम टू बिकम अ चार्टर्ड अकाउंटेंट। वो अनफॉर्चुनेटली नहीं बन सके, तो उनका ही ड्रीम था कि मेरी बेटी चार्टर्ड अकाउंटेंट बने। बट इट वॉज जस्ट ए सजेशन, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि दिस इज़ अ फील्ड जो मैं समझता हूँ कि तुम्हारे लिए अच्छी है। आफ्टर कंप्लीटिंग माई ए लेवल्स मैंने इसके ऊपर थोड़ी रिसर्च की, आई वॉज गुड विद नंबर्स। उसके ऊपर फिर मैंने रिसर्च की कि कहाँ मैं फिट होती हूँ इधर, तो आई थॉट कि हाँ दिस इज़ समथिंग वेयर आई फिट इन, एंड दैट इज़ वाई आई चोज चार्टर्ड अकाउंटेंसी। अच्छा, ये वाला जो रिकॉर्ड है ना रिजवान, पहले ये इंडिया के पास था, भारत के पास ये रिकॉर्ड था, और हुरिया ने हमारा दिल बाग बाग कर दिया है। ये रिकॉर्ड हमने छीन लिया है। ना सिर्फ ये खुशी है कि कम उम्र तरीन आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, बल्कि ये खुशी भी हमें बहुत ज़्यादा है कि हमारे पड़ोसी मुल्क जो कि हमारे हमेशा से हरीफ भी रहे हैं, उनसे ये एजाज़ आपने छीना है। हुरिया, आप की बात जैसे कि आप कर रही हैं कि आपने इसके नंबर गेम को समझा है, कि इसको इक्वेट किया है, कैलकुलेट किया है कि किस तरीके से मैं इस फील्ड में आगे आ सकती हूँ, तो ये तो वो चीज़ थी जो आपने अचीव कर ली। एक कम उम्र तरीन चार्टर्ड अकाउंटेंसी के बाद आपको क्या लगता है इसको आप इम्प्लीमेंट कैसे करेंगी पाकिस्तान में? वो कौन से एरियाज़ हैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी के पाकिस्तान में जो आपको लगता है कि जिनके ऊपर काम होना बाकी है, उन एरियाज़ को ग्रो होना बाकी है? अच्छा, सो जस्ट टू क्लेरिफाई, मैंने अपना क्लियर किया था इन 2016 जब मैंने अपना CA क्वालिफाई किया, और उस टाइम पे मैं आई वाज 19 years old। सो इट्स बिन लाइक ऑलमोस्ट 7-8 years सिंस आई हैव बिन वर्किंग, और आई एम करंटली वर्किंग इन एन MNC। बट अगर मैं अपने गोल्स को देखूँ और अपने फ्यूचर को देखूँ, तो आई थिंक आई वुड जस्ट वांट कि मैं अपने पाकिस्तान की लोकल इकोनॉमी के लिए कंट्रीब्यूट कर सकूँ। आई थिंक दैट इज़ वेरी नेसेसरी कि अगर हमारी लोकल इकोनॉमी ग्रो करेगी तो पाकिस्तान ग्रो करेगा। सो आई जस्ट वांट कि इन द फ्यूचर इंशाल्लाह वंस आई थिंक कि मैं इतनी कैपेबल हूँ, तो आई वांट कि मैं अपनी इकोनॉमी के लिए कुछ कर सकूँ। तो हुरिया, कामयाबी का ज़रा राज तो बताएं हमें आप, क्योंकि नंबर्स जो होते हैं या मैथमेटिक्स, ख़ासतौर पर अगर अकाउंट्स की बात की जाए तो बैलेंस शीट बनाना और ये तो बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। अपना हिसाब किताब इंसान पूरे दिन का रखना मुश्किल हो जाता है, फिर मल्टीनेशनल कंपनीज़ का और हिसाब किताब रखना वो ज़्यादा मुश्किल काम है। तो कामयाबी का राज बताइए, कितनी मेहनत की आपने? कुछ ख़ास आपकी खाती ख़ास थी या आपकी ट्रेनिंग ख़ास थी, फैमिली सपोर्ट ख़ास थी आपकी? आई थिंक इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ एवरीथिंग। मेरी मेहनत भी थी, मेरी फैमिली की सपोर्ट भी थी, मेरे पेरेंट्स की, मेरी एंटायर फैमिली की, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आई थिंक कि दिस इज़ बिकॉज कि मैंने जब अपना करियर चूज़ किया, तो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जब आप करियर चूज़ कर रहे होते हो तो वो एक आपकी लाइफ डिफाइनिंग मोमेंट होता है, बिकॉज यू आर डिसाइडिंग द नेक्स्ट 40-50 years ऑफ योर लाइफ एटलीस्ट। तो आई थिंक कि उस टाइम पे जो मेरा डिसीजन था दैट वाज राइट, और बिकॉज दैट इज़ समथिंग आई वाज पैशनेट अबाउट।
اور آئی تھنک کہ جب بھی یو آر ڈوئنگ سم تھنگ جو آپ اپنے پیشن سے اپنے انٹرسٹ سے کر رہے ہوتے تو آپ ایکسیل کرتے ہو اس کے اندر, اور آئی تھنک دیٹ از ون تھنگ جو سب سے زیادہ کنٹریبیوٹ کرتی ہے ان مائی سکسیس. آپ نے ایک فیصلہ کیا اور پھر اس فیصلے کو درست ثابت کرنے کے لیے محنت. بالکل. اور حوریہ آپ سے ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ جب بات ہوتی ہے نا کاسٹ اکاؤنٹنگ کی, ایڈوانس اکاؤنٹنگ کی, مینیجریل اکاؤنٹنگ کی, اکانومیٹرکس کی, اور ایسے موٹے موٹے لفظ جو پروناؤنس کرنے بھی لوگوں کو مشکل لگتے ہیں, اور جب بات آتی ہے خواتین کی تو لوگوں کو لگتا ہے کہ بس جو ہے مرد حضرات نمبرز میں, میتھمیٹکس میں اچھے ہوتے ہیں. میری زندگی میں تو میرے خیال سے میتھس کی ٹیچر ہمیشہ مرد حضرات ہی ملے. تو یہ کمپلیمنٹ آپ کو سن کے کیسا لگتا ہے کہ یو آر اے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, اے فیمیل چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, اور ایک کامیاب چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے؟ کافی اچھا لگتا ہے, اسپیشلی نوئنگ کہ میں ایک اسٹیریوٹائپ جو ہے جو ہماری سوسائٹی نے کریٹ کیے میں اس کو توڑ رہی ہوں. اور سب سے اچھی چیز مجھے لگتی ہے کہ میں کافی فیمیلس جو ہیں ان کو موٹیویٹ کر پا رہی ہوں, بیکاز آئی ہیو بین ریسیونگ اے لاٹ آف میسیجز فرام فیمیلس, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم انسپائر ہوتے ہیں. تو آئی تھنک کہ اچھا ایٹ لیسٹ آئی پلیڈ سم آف مائی رول کہ ہاں آئی کین انسپائر دیم. بٹ آئی تھنک کہ دیر آر کمپنیز جو کہ بہت کام کری ان وومن امپاورمنٹ. اب جب میں دیکھتی ہوں کمپنیز میں دے آر ورکنگ آن ڈائیورسفیکیشن اینڈ وومن امپاورمنٹ اینڈ ایوری تھنگ. تو آئی تھنک گریجولی ان شاء اللہ ہوپ فلی بائی دا نیکسٹ ڈیکیڈ آئی ہوپ کہ یہ چیز کافی امپروو ہو جائے گی ان شاء اللہ. اچھا حوریہ, اب چونکہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہوں یا اکانومسٹ ہوں, فائنینشیل ایکسپرٹس ہوں, میتھمیٹیشینس کی بات کی رافیہ نے, تو امیج یہی آتا ہے کہ بہت یہ لوگ کتاب میں, حساب کتاب میں لگے رہتے ہیں, لکھنے پڑھنے کا کام کرتے ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہوتی. ذرا اپنی ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بتائیے گا, کیا ہابیز ہیں؟ میوزک سنتی ہیں, موویز دیکھتی ہیں, ڈرامہ دیکھتی ہیں, یا پھر ایکٹیویٹیز ہے سوشلائز کرتی ہیں؟ کیا ایکٹیویٹیز ہیں, زندگی کو خوشگوار کیسے بناتی ہیں؟ اچھا, سو آئی تھنک کہ میں ادھر بھی ایک بیلنس شیٹ کی طرح چلتی ہوں, اور میں نے اپنی لائف کو کافی اچھے سے بیلنس کیا ہوا ہے. اگر میں دیکھوں اپنی سوشل لائف کو, اس میں آئی ایم ویری ایکٹیو. میں پینٹ کرتی ہوں, مجھے پینٹنگ کا بہت شوق ہے. زبردست. تو وین ایور آئی گیٹ ٹائم تو آئی اسپینڈ ٹائم ود مائی کینوسز. اس کے علاوہ آئی واچ موویز, آئی واچ سیزنس, اور یہ جو اپنے کریٹیو سائڈ ہوتی ہے نا, اس کو مینٹین کرنا بہت ضروری ہوتا ہے, بیکاز ادروائز کیا ہوتا ہے کہ آپ پھر ایک ہی جگہ رہ جاتے ہو. تو آئی تھنک کہ میں دونوں میں ایک اچھا بیلنس مینٹین کر کے چل پاتی ہوں. اور دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے رضوان ایسا ضروری بھی بہت ہے کہ آپ دنیا کی بھاگ دوڑ کے ساتھ ساتھ دوڑیں, اور آپ کو پتہ بھی ہونا چاہیے کہ کیا فیشن بھی بدل رہا ہے, کیا موویز آ رہی ہیں. اچھا, آپ سے ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے حوریہ, ایک عام تاثر ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے بچے ہوتے ہیں نا کچھ شرارتی, وہ ماں باپ کو کہتے ہیں میں اماں رات بھر پڑھتا رہا, میں پورا دن رات پڑھتا رہا, میں 24 گھنٹے پڑھتا رہا اور پھر بھی یہ نمبر آئے. تو حوریہ کیسی بچی ہے؟ حوریہ دن رات پڑھتی رہتی تھی, رات بھر پڑھتی رہتی تھی. ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بننے کے لیے کیا وقت کی کوئی قید ہے کہ اتنے گھنٹے پڑھا جائے تو ٹارگٹ اچیو ہوگا, اور یا پھر اس کا صرف اور صرف تعلق ذہن سے ہے کہ وہ کام آپ جلدی کر لیتے ہیں اس لیے آپ زیادہ ذہین اور فتین ہیں باقی لوگوں کی موجودگی میں؟ میرے خیال سے اگر میں اپنی بات کروں تو میں اتنی بریلینٹ اسٹوڈنٹ نہیں ہوں, میں کافی ایوریج اسٹوڈنٹ ہی رہی ہوں تھرو آؤٹ مائی لائف. اور ایون ان چارٹرڈ اکاؤنٹنسی میرے 2 پیپرز فیل ہوئے ہیں, اور آئی تھنک دس از اے نارم کہ پیپرز فیل ہو جاتے ہیں, اور میں نے بھی 2 پیپرز فیل ہوئے تھے میرے. تو لیکن پڑھنے کا مجھے پڑھنے کی ضرورت پڑتی تھی, بیکاز آئی واز ویری ینگ جب میں اپنا او لیولس اور اے لیولس کیا, اینڈ اسپیشلی وین آئی واز ڈوئنگ مائی سی اے, آئی واز جسٹ 14 ایئرز اولڈ جب میں نے اپنا سی اے اسٹارٹ کیا تھا. تو آئی تھنک کہ اس ٹائم پہ آپ کو جسٹ ٹو میٹ کہ دا ایکسپوئر دیٹ از ریکوائرڈ, آپ کو اور ایفرٹ پٹ ان کرنی پڑتی ہے. تو اس لیے مجھے تھوڑی سی مزید ایفرٹ پٹ ان کرنی پڑتی تھی ایز کمپیئر ٹو ادر اسٹوڈنٹس. بٹ آئی تھنک کہ اگر وین آئی لک بیک ایٹ مائی سیلف ناؤ تو آئی تھنک کہ ہاں جو کمپرومائزز تھے اس ٹائم پہ, آئی تھنک دے ور ورتھ اٹ. صحیح. اور یہ اپنے ناظرین کو ہم بتاتے چلیں کہ جتنے بھی ٹاپرز ہوتے ہیں, ریکارڈ میکرز یا ریکارڈ بریکرز ہوتے ہیں, ان کی یہ بڑی پیٹ لائن ہوتی ہے جی کہ ہم اتنا زیادہ پڑھتے نہیں تھے, ہم اتنے ذرا ذہین نہیں تھے, کثرت نفسی کہیں گے ہم, ایکسٹرا آرڈنری اسٹوڈنٹ نہیں تھے, اس لیے زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں. اور ہم جیسے اسٹوڈنٹ اس بات کو سچ مان کے جو تھوڑا بہت پڑھتے وہ بھی نہیں پڑھتے. تو حوریہ, اپنے ٹیچرز کے بارے میں, جو آپ کے مینٹورز ہیں ان کے بارے میں بتائیے. ظاہر ہے آپ کے علاوہ باقی اسٹوڈنٹس بھی ہوں گے ان کے پاس, کیا ڈفرینس تھا آپ میں باقی اسٹوڈنٹس میں, یا پھر ٹیچرز بھی ڈفرینس کریٹ کرتے ہیں پڑھانے میں, گائیڈ کرنے میں؟
टीचर्स के लिए सबसे पहले जो मेरे टीचर थे दैट वाज माय फादर. उन्होंने मेरी जो मैथ्स की बेसिस थी आई थिंक उनकी वजह से ही थी जो मेरी मैथ्स साइड इतनी स्ट्रांग हुई बिकॉज ही यूज्ड टू टीच. तो उसके बाद व्हेन इन चार्टर्ड अकाउंटेंसी जब मैंने अपना सीए स्टार्ट किया तो आई थिंक कि सारा क्रेडिट जो है और मोस्ट ऑफ इट गोज़ टू माय टीचर्स, माय मेंटोर्स. उन्होंने मुझे बहुत अच्छा गाइड किया. what differentiated me with the other students was कि I think कि मैं अंडरस्टैंडिंग के ऊपर काफ़ी फोकस थी. आई स्टिल रिमेंबर कि एक दफ़ा आई वॉज जस्ट डूइंग अ टेस्ट और मेरे साथ मेरी एक फ्रेंड थी और देयर वाज जस्ट 7 मार्क क्वेश्चन. तो मेरी फ्रेंड कहती कि तुमने सिर्फ एक पैराग्राफ लिखा है एंड शी हैड ऑलरेडी रिटन ऑलमोस्ट 2 पेजेस. और आई रिमेंबर कि मैंने वो टेस्ट जो था आई टॉप इन दैट टेस्ट बिकॉज मैं पेजेस ज़्यादा भरने के फोकस नहीं करती थी. आई यूज्ड टू जस्ट कम्युनिकेट माय अंडरस्टैंडिंग और आई थिंक दैट रियली हेल्प्ड मी. एंड दैट्स द कॉन्सेप्ट. और पढ़ाई की आइडियोलॉजी भी यही है कि कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए. इसीलिए हमारा आज का एजुकेशनल सिस्टम जो है वो सेमेस्टर बेस्ड और कॉन्सेप्चुअल बेस्ड एजुकेशन सिस्टम बन गया है. अब वो नहीं रहा जैसे कहते हैं ना फर्रे और फट्टे पढ़ पढ़ के बहुत बड़े बड़े शीटें भरनी है. जितनी ज़्यादा कॉपियाँ होंगी उतना ज़्यादा ज़हीन बच्चा होगा. अच्छा हुरिया, इस बारे में भी हम आपसे बात करेंगे कि जब बात आती है ना स्टूडेंट्स की, चाहे वो घर में मौजूद बच्चे हों या बच्चियां हों, फैमिली सपोर्ट के बगैर सिस्टम आगे नहीं बढ़ सकता. और ख़ास तौर पर जब लड़कियों की बात आती है ना तो कहीं ना कहीं गैर इरादी तौर पर हमारा मुआशरा, हमारे रिश्तेदार, हमारे आसपास मौजूद गली महल्ले के लोग भी ये राय कायम करते हैं कि बच्ची है तो उसे सिलाई भी आएगी, बच्ची है तो उसे कढ़ाई भी आएगी, बच्ची है तो खाना भी पका लेगी, उमूर खानादारी पूरी संभालेगी, इसके अलावा जो करना है कर ले. तो आपसे वालिदैन की कितनी मोहब्बत, सपोर्ट और कितना उन्होंने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया ताकि आप अपने ख्वाबों को पूरा कर सकें? इसमें मेरी मदर का, मेरे फादर का, दोनों का बहुत बड़ा रोल था. ये जो हमने एक जेंडर रोल्स डिफ़ाइन किए हैं अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में, इनको ब्रेक करने में मेरी मदर का बहुत रोल था. सो आई बिलोंग टू अ जॉइंट फैमिली और नॉट जस्ट माई मदर, मेरे चाचू, मेरी चाची, मेरी पूरी इंटायर फैमिली, आई थिंक उन सब की बहुत सपोर्ट थी इन दिस, इन एवरीथिंग. और ऑनेस्टली बिकॉज ऑफ द स्टडीज़ मैं उस जो हाउस चोर्स से उसमें इतना एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं कर पाती थी. और फ्रॉम द फैमिली साइड मेरे ऊपर कभी उस तरह का प्रेशर भी नहीं आया बिकॉज दे न्यू कि हाँ इस टाइम पे उसके लिए पढ़ना इम्पोर्टेंट है. दिस इज़ समथिंग जो बाद में भी वो सीख सकती है, बाद में भी वो कर सकती है. एंड आई थिंक कि पेरेंट्स को अंडरस्टैंड करना दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये जो जेंडर रोल्स हैं इनको ब्रेक करना, स्टीरियोटाइप्स को ब्रेक करना, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट लाइज विद द पेरेंट्स. बिल्कुल. और इसके साथ साथ रिजवान ना सिर्फ बच्चों की, एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू वांट कि हाँ हम बच्चों के ऊपर एक अनड्यू प्रेशर ना पुट इन कर रहे हो. बिल्कुल सही. और हुरिया, बाकी लोग तो इंस्पायर हो रहे हैं, खासतौर पर आपने बताया कि बहुत सारी लड़कियां आपको मैसेज कर दी हैं कि उनको भी आप ये कामयाबी का रास्ता दिखा दें. घर में बाकी बहन भाई इंस्पायर हुए आपसे, या फिर वो ट्रेडिशनल सिबलिंग का जो एक रिलेशन होता है कि नहीं अगर हुरिया ये कर रही है तो मैं तो ये नहीं करूँगा या करूँगी, कुछ ऐसा सिलसिला है घर में या फिर इंस्पायर हो रहे हैं? सो आई हैव 2 सिस्टर्स. मेरी एक बहन भी चार्टर्ड अकाउंटेंट है. अरे वाह. और जो मेरी तीसरी सिस्टर है वो भी सीए कर रही है. अरे वाह, जबरदस्त. So yes, we are a family of chartered accountants. My husband is a chartered accountant as well. अरे वाह, जबरदस्त. तो यानी कि एक ही घर के अंदर 4-4, 5-5 चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऐसे मिल रहे हैं, हर कमरे से निकल रहे हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट. इसमें भी तो अपना कंपटीशन होगा ना. आपस में अच्छा आपस में करते हैं आप लोग हुरिया कंपटीशन? मेरे उसमें इतने नंबर्स आए, इतने नंबर्स आए, ऐसे होती है खींचातानी? और अब चूंकि जॉब है तो जॉब में कौन कितना एक्सेल कर रहा है ये भी कंपटीशन होता है. नहीं, आई थिंक हम व्हेन वी आर एट होम तो हम ये चीज़ डिस्कस नहीं करते क्योंकि हम ऑफिस में इतना डिस्कस कर चुके हैं इस चीज़ को ऑलरेडी कि हम घर में इससे रिलेटेड कोई चीज़ डिस्कस नहीं करते. और अक्सर सहाफियों से भी ये बात होती है ना, या फिर एंकर से ये बात होती है कि आप लोग घर में भी ऐसे ही बात करते हैं जैसे आप प्रोग्राम में बात कर रहे थे या अब न्यूज़ में ऐसे बात कर रहे होते हैं. तो अब लाइफ जो है उसके मुख्तलिफ शेड्स हैं. हुरिया, क्या एडवाइस करेंगी आप उन तमाम लोगों को जो ख़ास तौर पर करियर चूज़ करते वक्त बहुत सारे ऑप्शंस को सामने रखकर परेशान हो रहे होते हैं, कंफ्यूज हो रहे होते हैं और फ्यूचर को मद्देनज़र रखते हैं कि हमें
یہ بننا ہے، یہ کرنا ہے، یا پھر پیرنٹس کی طرف سے پریشر آتا ہے؟ آپ نے تو کہا کہ آپ کو آپشن دیا گیا تھا، لیکن بہت سارے پیرنٹس کا یہ خواب ہوتا ہے اور وہ کہیں نہ کہیں بارہا اس کا ذکر کرتے ہیں، تھوڑا سا پریشر بھی بلڈ کرتے ہیں، اور اینڈ میں ایک لائن بولتے ہیں کہ جیسے آپ کی مرضی، جیسے بچوں کو اچھا لگے، لیکن پریشر ہوتا ہے. وہ کیا ایڈوائس کریں گے ان کو؟ گھسی پیٹی جملہ ہوتا ہے نا والدین کا کہ میں تو چاہتا ہوں کہ آپ ڈاکٹر بنے، آپ کی مرضی آگے سے. کیا ایڈوائس کریں گے نوجوانوں کو کہ وہ کیسے اپنا کریئر سلیکٹ کریں، اور اگر وہ سلیکٹ کر لیتے ہیں تو پھر ٹیمپرامنٹ اور کنسسٹنسی، پیشن وہ کیسے لے کے آئیں؟ اچھا، اس میں آئی تھنک جو میسج ہے دس گوز بوتھ ٹو پیرنٹس اینڈ دا اسٹوڈنٹس، بیکاز جس اسٹیج کے اوپر اسٹوڈنٹس اپنا کریئر ڈیسائیڈ کر رہے ہوتے ہیں اس اسٹیج کے اوپر اتنی کاؤنسلنگ ان کے پاس اویلیبل نہیں ہوتی اور اتنا ایکسپوجر ریئل لائف کا نہیں ہوتا جو شاید پیرنٹس کے پاس ہوتا ہے. تو پہلا اسٹیپ آتا ہے کہ پیرنٹس کا، بیکاز دے نو کہ ہمارے آئی تھنک دے آر دا بیسٹ اسیسرز آف دیئر چلڈرن. تو آئی تھنک اس اسٹیج کے اوپر پیرنٹس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے بچوں کی جو کیپیبلٹیز ہیں وہ کس فیلڈ کے لیے بنی ہیں. فار اسٹوڈنٹس آئی وڈ سے کہ ان کے لیے اس اسٹیج کے اوپر، بیکاز اب بہت آسان ہے کہ ہم انٹرنیٹ پہ جائیں اور ریسرچ کر لیں. جب میں CA کر رہی تھی، دیٹ از بیک ان 2012، اس ٹائم پہ شاید اتنا مٹیریل اویلیبل نہیں تھا، بٹ اسٹل میں نے کافی ریسرچ کی تھی آن دس کیریئر. اب آئی تھنک اٹس ویری ایزی کہ آپ کو یوٹیوب کے اوپر یو گیٹ ملینز آف ویڈیوز آن اے پرٹیکولر سبجیکٹ. سو یو شوڈ گو، یو شوڈ ریسرچ کہ آپ کیا کیریئر چوز کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، اور کیا وہ آپ کی کیپیبلٹی سیٹ کو میچ کرتے ہیں اور کیا آپ کے انٹرسٹ کو میچ کرتا ہے. کیپیبلٹی سیٹ آپ کا ڈیولپ ہو سکتا ہے، بٹ آپ کو تھوڑی ایفرٹ پٹ ان کرنی پڑے گی. تو کیا آر یو ریڈی فار دیٹ؟ یا جو آپ کا ایگزسٹنگ کیپیبلٹیز ہے آپ اس کے اکارڈنگلی آپ اپنا کیریئر پاتھ چوز کریں. سو دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ریسرچ از ویری امپورٹنٹ. مینٹورشپ از ویری امپورٹنٹ. آپ مینٹورز دیکھیں، اپنے ان سے گائیڈنس لیں، ٹیچر سے گائیڈنس لیں. تو آئی تھنک کافی دیر آر لاٹ آف ویز جس میں آپ گائیڈنس آپ لے سکتے ہیں. اچھا، تو حوریہ کے خیال میں سوشل میڈیا نے بھی ہمارا کام بہت زیادہ آسان کر دیا ہے. ہم بس لکھتے ہیں کہ جی ہمیں اس کے اوپر گائیڈنس چاہیے. یہ تو اپنے اوپر ہے نا. مجھے لگتا ہے کہ اس پہ تھوڑا سا اظہار اختلاف ہو سکتا ہے. ہمارے اپنے اوپر ہے کہ ہم اس چیز کو یوز کیسے کرتے ہیں، میری رائے میں. ہاں، اختلاف یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اب کامیابی دیکھتے ہیں کہ اگر رافعہ کامیاب ہو گئی ہیں تو ہم بھی کامیاب ہوں گے، تو ہمیں بھی یہی کرنا ہے، چاہے مزاج ان کا بالکل مختلف ہو. حوریہ اگر چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن گئی ہیں اور آج وہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کر رہی ہیں، ان کا کریئر اسٹیبلش ہو چکا ہے، تو ہمیں بھی یہ کرنا چاہیے، ہم بھی یہ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے پیچھے جو محنت ہے وہ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور رضوان نے بہت ہی خوبصورت بات کی. اسی بات کو میں آگے لے کے چلوں گی کہ ہم دیکھتے ہیں نا خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ بدلتا ہے. سم ٹائم آپ کے اندر وہ ایکسپرٹیز ہوتی ہے، سامنے والے کو دیکھتے ہیں، آپ انہانس کرتے ہیں، آگے بڑھ جاتے ہیں. سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ آپ ایگزیکٹلی اپوزٹ ڈائریکشن میں چل رہے ہوتے ہیں. آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ اور صلاحیتیں رکھی ہوتی ہیں، کچھ اور ایریاز ایسے ہوتے ہیں جنہیں آپ ایکسپلور کرتے ہیں اور آپ وہاں پر اپنا لوہا منواتے ہیں. حوریہ سے جاتے جاتے ہم یہ سوال بھی کریں گے کہ حوریہ، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ آپ شادی شدہ بھی ہیں، تو آپ کی آنے والی جو نسل ہے وہ بھی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوگی؟ Not necessarily. I think this decision is theirs. وہ کس طرح سے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں. اور آئی تھنک کہ ان 20 ایئرس جو ٹرینڈس ہیں وہ جس طرح سے ابھی AI آ رہی ہے اینڈ ایوری تھنگ از جسٹ چینجنگ. تو آئی تھنک 20 ایئرس میں جو ورلڈ ہے دیٹ وڈ بی اے ویری ڈفرنٹ پلیس ٹو لیو ان. اور ہم نے جتنی چینجز دیکھ لی ہے اب شاید اس ٹائم پہ کیا بیسٹ ڈیسیژن ہوگا فار دیم. ہم کہتے ہیں نا کہ ہم وہ جنریشن ہے جنہوں نے 90 سے سٹارٹ کیا اور کیسٹ سے وہ USB میں، USB سے CDs میں، اور اس کے بعد پھر وہ اسمارٹ کارڈ میں، اور اب ورچوئل سمز بھی ہیں. بہت شکریہ حوریہ، بہت بہت مبارک ہو آپ کو، اور ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابیاں عطا کرے اور آپ نہ صرف اپنا، اپنے والدین کا، اپنے خاندان کا، بلکہ پورے پاکستان کا نام ایسے ہی روشن کرتے رہیں اور مزید لوگوں کو انسپائر کرتے رہیں. بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تو رافعہ، اب یہ جو سلسلہ ہے کہ ہم پہلے کہ بہت جلدی لوگ انسپائر ہو جاتے ہیں اور پھر فوراً سے پہلے ڈیسیژن لے لیتے ہیں. جی ہاں، نیچرلی یہ کہا جاتا ہے کہ ہیومن برین کو 48 گھنٹے چاہیے کسی بھی چیز کو پروسیس کرنے کے لیے. تو ہم وہ وقت نہیں دیتے، ہم کسی سے انسپائر ہوتے ہیں اور اوور دا نائٹ ہم فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہاں ہمیں یہ کرنا ہے اور کل سے ہم اس کا آغاز کر رہے ہیں. پھر 2 مہینے بعد یا 15 دن بعد ہمیں خیال آتا ہے کہ یہ تو ہمارے مزاج کی فیلڈ ہی نہیں ہے. بالکل ایسے ہی. اچھا، ایک اور بھی دلچسپ بات میں آپ کو بتا دوں رضوان کہ یہ صلاحیتیں معاشرے سے معاشرے تک بھی ویری کرتی ہیں. ہم وہ جو ممالک ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں کہ ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں جو بہت زیادہ مسالے کھاتے ہیں نا، وہ بہت زیادہ جذباتی بھی ہوتے ہیں اور جذبات جو ہے بہت زیادہ اثر انداز ہوتا ہے ہمارے خیالات پر اور ہماری ڈیسیژن میکنگ پاور پر. بہت ساری خبریں اور بھی ہیں صبح پاکستان کے ناظرین کے لیے. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد.
तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए। लीजिए जी, हम वापस आए ब्रेक के बाद और कुछ गैर रिवायती और मज़ेदार खबरें ये हैं। खबर हमारे पास ये है कि मज़ीद चांद दरियाफ्त हुए। वैसे तो चांद देखने के लिए हम देखते हैं कि हर माह की 29 तारीख के बाद मेरी बात तो नहीं कह रहे फिलहाल कमेटी नजर आना चांद नजर आने की बात कर रहे हैं हम, और चांद दरियाफ्त आप तो दरियाफ्त शुदा है, अब हम नए चांद दरियाफ्त करने की बात कर रहे हैं। तो साइंसदानों ने निज़ाम शमसी में, और बहुत सारे इस तरह के निज़ाम मौजूद हैं, गैलेक्सीज मौजूद हैं, लेकिन जो हमारी गैलेक्सी है जिसे हम निज़ाम शमसी कहते हैं, इसमें मज़ीद 3 चांद दरियाफ्त कर लिए गए हैं, और ये ज़मीन से जो दूरबीन है उसके ज़रिए दरियाफ्त किए गए हैं। तो ये कारनामा है साइंसदानों का। जी हाँ, और जिसमें नेपच्यून के गिर्द और 20 साल से ज़ायद अरसे में पाया जाने वाला यूरेनियस का सबसे छोटा चांद भी शामिल है। और आपको ये भी बताएं कि गैर मुल्की खबर रसां इदारे फोर्ब्स की रिपोर्ट के मुताबिक वाशिंगटन में कार्नेगी इंस्टीट्यूट फॉर साइंस के माहिर फ़ल्कियात ने चिली में ये ऑब्जर्वेटरी है उनकी, जिसमें उन्होंने ये दरियाफ्त किए हैं, एक नहीं दो नहीं बल्कि पूरे सालिम 3 अदद चांद। और ये चांद जो हैं वो ज़मीनी दूरबीन से देखे गए हैं तो थोड़े से धुंधले हैं इनकी साख्त, और यहाँ पर इनकी जो कसाफत होगी उस हवाले से अभी तक कुछ नहीं कहा गया। तो हम जैसे जैसे वक्त बढ़ रहा है और हम आगे बढ़ रहे हैं तो ये देखा जा रहा है कि ना सिर्फ इंसान ज़मीन की उलूम की वसतों को तस्खीर कर रहा है, बल्कि कायनात की जो राज छुपे हुए हैं, जो अल्लाह ताला ने मज़ीद नज़ारे रखे हैं, उनको भी दरियाफ्त कर रहा है। बेशक, और परवरदिगार ने हमें इस दुनिया में भेजा ही तस्खीर कायनात के लिए है। तो आज ये एक अहम तस्खीर जिससे हमने आपको शेयर किया। और आपकी जानिब आएंगे रिजवान, आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप कौन सा सफ़र करना पसंद करते हैं, बाय एयर, ट्रेन पे, या फिर पैदल? अंग्रेजी वाला ना हो फिर सफ़र बाकी सारे अच्छे हैं। अच्छा, मुझे तो चूंकि ट्रेन का सफ़र बहुत पसंद है, और मुझे आज पता चला है कि इंसानों के साथ साथ केकड़े भी सफ़र कर रहे हैं ट्रेन में। और मुसाफिर की तरह सीट पर बैठकर विराजमान होकर पूरी धाक बिठाकर इस केकड़े ने सफ़र किया। हम देख रहे हैं कि इतना पुरसुकून तरीके से सफ़र किया, जो नाजरीन देख सकते हैं कि साथ मुसाफिर मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद ना तो मुसाफिर केकड़े को तंग कर रहे हैं और ना ही केकड़ा मुसाफिरों के लिए परेशानी का बायस बन रहा है। और इस केकड़े ने सफ़र तय किया है और मज़े से सफ़र किया। और सबसे मज़ेदार बात यह है कि इस तरह की अनयूजुअल वीडियोज़ को सोशल मीडिया पर सार्फिन देखते भी हैं, पसंद भी करते हैं। तो आज ये बात तो तय हो गई कि ना सिर्फ इंसानों को बल्कि जानवरों को भी बहुत ही शौक और ज़ौक से देखा जाता है। सोशल मीडिया पे वायरल होने के लिए आपके पास कोई अलग तरह का कंटेंट होना ज़रूरी नहीं है। आप चुपचाप अपना सफ़र कर रहे हो तब भी आप वायरल हो जाएंगे। आप किसी को नहीं छेड़ेंगे तो कोई आपको नहीं छेड़ेगा, और अगर आप किसी को परेशान करें तो फिर वो तो आप परेशान करेगा। और अक्सर ऐसा होता है कि हम शरारतन ही किसी न किसी को परेशान करने की कोशिश कर देते हैं, तो फिर जवाब में जब रद्द-ए-अमल आता है तो फिर हमारे लिए बहुत बड़ी परेशानी बन जाती है। इसलिए शरारत से इज्तनाब कीजिए। बिल्कुल, शरारत से इज्तनाब कीजिए, ना किसी को कुछ कहिए और दूसरे को भी चुपचाप सफ़र करने दीजिए। केकड़ा भी अपनी मंजिल तक पहुंच गया और बाकी की पूरी ट्रिप भी पहुंच गई। दिलचस्प खबरों का सिलसिला भी आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं कि बास्केटबॉल शॉट के लिए खिलाड़ियों को कितने जतन करना पड़ते हैं, लेकिन आपको बताएं कि एक खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्होंने सबको हैरान कर दिया है। क्या किया है उन्होंने बहुत दूर से बास्केटबॉल फेंकी है और बास्केटबॉल स्कोर करने में कामयाब। और इसमें खास बात ये है, जो नाज़रीन देख सकते हैं, कि ये रिवर्स थ्रो था। और बास्केटबॉल का शॉट लगाने के लिए हम देखते हैं कि प्लेयर्स बिल्कुल उसके रिंग के करीब जाकर और वहाँ पर स्कोर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन्होंने दूसरी जानिब मुँह करके जो बैक थ्रो है वो किया और उसके बाद वो उसको बास्केट करने में भी कामयाब हुए। और ये 17.2 मीटर दूर से उन्होंने इस बॉल को बास्केट किया है। ताहम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने भी ये तस्दीक कर दी है कि ये वीडियो दुरुस्त है, रिकॉर्ड ब्रेकिंग वीडियो है, और ये गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में उनका नाम भी शामिल हो गया है। नाम है उनका जोशुआ वॉकर, और ये बास्केटबॉल के खिलाड़ी भी हैं। अब हम कुछ बात करते हैं कि हमें सहूलतें चाहिए होती हैं। हम घर में भी अक्सर अगर बहन भाई मौजूद हैं घर में या बाकी फैमिली मेम्बर्स मौजूद हैं तो हम मैसेज कर देते हैं। तो व्हाट्सएप आ गया ना, मैसेज कर देते हैं कि मुझे पानी पिला दें। अब आपको बहन भाइयों को मैसेज करने की जरूरत नहीं है। सामने बैठे हुए बहन भाई को आप कहते हैं दरवाजा बंद कर दें। जिसके करीब है वो बंद कर देगा। जापान एक टेक्नोलॉजी पर काम का आगाज किया और अब बाकायदा उसको लॉन्च भी किया जा रहा है कि अब आपके पास रोबोट्स होंगे। आप सड़क पर कहीं मौजूद हैं, आप फुटपाथ पर हैं, आप अपने दफ्तर में मौजूद हैं
ऑन रोड फूड डिलीवरी सिस्टम का आगाज कर दिया गया है और ये जदीद टेक्नोलॉजी का एक और शाहकार है। जी हाँ, ये रोबोट आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, यही है वो रोबोट जो अब जापान में घर घर खाना पहुंचाएगा उन तमाम लोगों को जो कि वेट किया करते थे डिलीवरी बॉय का। डिलीवरी बॉय के साथ फ़ोन पर बात हो रही होती थी, आप कब पहुंचेंगे, कितना डिस्टेंस है, मैप पे ये आ रहा है, लेकिन ये तमाम तर मुश्किलात अब हल कर दी हैं इस रोबोट ने। ये रोबोट आपके घर के बाहर आएगा और फूड डिलीवरी दे जाएगा। और ये आपको पता चले कि जापान का ये प्लेटफॉर्म जो कि उबर ईट्स के नाम से है, ये दुनिया का पहला बैनुल-अक़वामी एक रोबोट है। बाकायदा फूड मार्केट बनेगी, रोबोट सिस्टम बनेगा जो कि फूड डिलीवरी के लिए काम करेगा। और अब हम आगे बढ़ते हैं दुनिया में, जहां बाकी चीज़ें दरियाफ्त हो रही हैं, बाकी काम हो रहे हैं, वहीं पर जो ऑलरेडी मौजूद चीज़ें हैं उनकी बेहतरी के लिए काम किए जा रहे हैं। और हम देखते हैं कि रोज़ हमें नई टेक्नोलॉजी, कुछ बेहतरी, ख़ासतौर पर माहौल दोस्त बेहतरी के लिए इक़दाम किए जाते हैं। तो अब इंजन्स भी ऐसे तैयार किए जा रहे हैं, इलेक्ट्रिक के साथ साथ डीजल इंजन भी ऐसे तैयार किए जा रहे हैं जो कि माहौल दोस्त हैं। जी हाँ, फिनलैंड की कंपनी की जानिब से दुनिया का सबसे बड़ा डीजल इंजन तैयार कर लिया गया था। ये कंपनी जहाज़ों और पावर प्लांट्स में इस्तेमाल किए गए इंजनों की डिज़ाइनिंग और तैयारी में महारत रखती है। 2005 में कंपनी ने दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर डिज़ाइन इंजन बनाना शुरू किया था और 1,09,000 हॉर्स पावर का ये इंजन 90 फुट लंबा और 2300 टन वजनी है। इंजन इंतहाई मौसर है और अपनी नौयत का सबसे कम आलूदगी फैलाने वाला इंजन है। हम ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे दुनिया ग्लोबल विलेज बनती जा रही है, वैसे ही वैसे आलूदगी को कम करने के लिए भी बहुत सारे इकदामात उठाए जा रहे हैं। और जब टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो फिर टेक्नोलॉजी के साथ कुछ ऐसी चीज़ें भी आती हैं कि इंसान का ध्यान कहीं और होता है और वो कर कुछ और रहा होता है, और फिर उसके नताइज जब सामने आते हैं तो फिर इंसान ये दोबारा सोचता है कि उस वक्त वो क्या सोच रहा था। और सोचने का अंदाज या फिर सोचने की वुसअत इतनी ज़्यादा है कि आप एक पॉइंट से सोचना शुरू करते हैं और हम कहाँ पहुँच जाते हैं, हमें कुछ देर के बाद रियलाइज़ होता है कि हमने आगाज़ कहाँ से किया था। और अक्सर बहुत सारे साइंसदानों के हवाले से बात की जाती है ना कि वो अपनी सोच में इतने मगन होते हैं कि अंडा अगर उबालना है, उसका टाइम देखना है, तो घड़ी पानी के अंदर, उबलते हुए पानी के अंदर, और अंडे पर वो टाइम देख रहे होते हैं, हालांकि वो उनके जहन में कुछ और चल रहा होता है। तो ऐसा ही खातून ने भी किया है आईपैड के साथ कि उन्होंने ओवन के अंदर आईपैड रख दिया। बिल्कुल, ये वीडियो भी आप देख रहे हैं, दिलचस्प वीडियो भी एंजॉय कीजिए। सोशल मीडिया पर इस वक्त ये पोस्ट नाजरीन वायरल हो रही है जिसमें एक टूटा हुआ आईपैड दिखाया गया जो कि खातून ने गलती से ओवन के अंदर पकाने के लिए रख दिया। सारिफ ने सोशल मीडिया पर शेयर करते हुए ये लिखा कि मेरी माँ ने गलती से अपना आईपैड ओवन में पका दिया। शेयर करने के बाद अब सूरत हाल ये है कि इस पोस्ट पर 30,000 से ज़्यादा लाइक्स और तबसरे किए जा चुके हैं। जैसा कि रिजवान भी कह रहे हैं कि अब वो इतना ज़्यादा फास्ट एंड फ्यूरियस टाइप का दौर चल रहा है कि आप मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे होते हैं, लैपटॉप, आईपैड यूज़ कर रहे होते हैं और अब जहनी तौर पर किसी और दुनिया में होते हैं, मल्टीटास्कर बन गए हैं। तो होता ये है कि अंडा तोड़ा है ऑमलेट बनाने के लिए, लेकिन अंडा जो है, अंडे का शेल वो पैन के अंदर है और अंडा जो है वो डस्टबिन के अंदर चला जाता है। तो ऐसे ही कुछ आज इस वीडियो में हमने देखा। अब कुछ बात करेंगे हम उस दुनिया की जिसके पीछे बहुत सारे लोग भाग रहे हैं। लोगों की ख्वाहिश है कि नित नए फैशन उनके पास हों और वो इस ट्रेंड में कहीं पीछे ना रह जाएं, कुछ ऐसा करे कि सब नजरें उनके ऊपर ही मरकूज रहें। बिल्कुल, और अब से कुछ देर पहले जब रिजवान ब्रेक में बात कर रहे थे और मेकअप इंडस्ट्री के ऊपर चिट चैट कर रहे थे तो कह रहे थे कि ये इतनी धोखे वाली दुनिया क्यों है, दिखाया कुछ जाता है, होता कुछ है। तो भाई हम तो नेचुरल ब्यूटी है क्योंकि तो हम अपनी तो बात करेंगे नहीं, तो ये नेचुरल ब्यूटी को कितना और नेचुरली इन्हांस किया जाता है, इसके लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में हमारी गेस्ट मौजूद हैं। मशहूर ज़माना मेकअप आर्टिस्ट हैं आप, फातिमा अमीन हमारे साथ, उनकी जाने पड़ेंगे और बात करेंगे हम उनसे आज के मौजूदा ट्रेंड्स की। फैशन किस तरफ जा रहा है, वार्डरोब किस तरफ जा रहा है, ज्वेलरी के साथ किस तरीके से स्कीमिंग की जाती है, आजकल आने वाली जो नई ब्राइड्स हैं या फिर फैशन फेस्टिवल्स होते हैं उनमें ख़वातीन की क्या ख्वाहिशात होती है, उन्हें किस तरह का मेकअप किया जाए। तो अपने स्टूडियो में हम वेलकम करेंगे फातिमा अमीन आपको। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस फॉर सुबह पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर। कैसी हैं आप फातिमा? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। फातिमा आप एंटरप्रेन्योर भी हैं और आज हमारे मेहमान भी हैं। तो जो जैसे हम बात कर रहे थे कि फ़ैशन और ख़वातीन का इंटरेस्ट रहता है, अब तो बहुत सारे मर्द हज़रात का भी इंटरेस्ट रहता है कि फ़ैशन में क्या चल रहा है और क्या होना चाहिए, बहुत ज़्यादा भी ना हो जाए, बहुत कम भी ना हो। ये कितना ज़रूरी है ये जानना कि क्या बहुत ज़्यादा और क्या बहुत कम है? देखिए, होता ये कि आजकल मैं सबको ये कहती हूँ ब्यूटी इंडस्ट्री इज़ इवॉल्विंग। जो कुछ साल पहले ट्रेंड्स थे वो अब नहीं है।
اور آج کل سب لوگ اتنے کانشیس ہو گئے ہیں اباؤٹ ہاؤ دے لک, ان کا امیج کیا ہے, سوشل میڈیا پہ کیسے اپیئر کر رہے ہیں, کہ آئی تھنک بیوٹی کانشیس ایوری ون از. سوشل میڈیا نے کیا ہے, یہ سوشل میڈیا نے ڈیفینیٹلی کیا ہے, اٹ ہیز اے ہیوج رول ان دس. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس زیادہ ہے, اور بہت اچھی بات ہے کہ صرف خواتین میں نہیں ہے بلکہ مرد حضرات میں بھی ہے, کیونکہ ہر بندے کو اپنا ایک گرومنگ کے اوپر توجہ خاص طور پہ دینی چاہیے. اچھا, آپ سے ہم یہ جاننا چاہیں گے فاطمہ کہ ایک اچھے وارڈروب کے ساتھ, ایک اچھے ہیئر اسٹائل کے ساتھ میک اپ کتنا کمپلیمنٹ کرتا ہے اور میک اپ کتنا ضروری ہوتا ہے؟ کیا میک اپ اس کے اندر ایک پلس کا رول ادا کرتا ہے, یا سم ٹائم لوگوں کے پاس اتنی نیچرل بیوٹی ہوتی ہے کہ ہلکے سے ٹچ اپ سے بھی وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں؟ اس میں یہ ہے کہ پلس پوائنٹ تو ہے ڈیفینیٹلی, بیکاز وہ آپ کے ایک لکس کو ریفائن کر دیتا ہے. اب اس کے اندر دو اوپینینز ہوتے ہیں, کوئی لوگ بالکل ہی اس چیز کے ہوتے ہیں کہ نہیں ہمیں نیچرل ہی رہنا ہے, اس کے لیے بھی میک اپ آپ کو کمپلیمنٹ کر سکتا ہے, کیونکہ آپ ایک نیچرل میک اپ لک دے سکتے ہیں. کبھی کبھار آپ نے تھوڑا سا ایکسٹرا مطلب اپنے آپ کو زیادہ پریزنٹیبل کرنا ہوتا ہے, اس میں پھر آپ اس طرح سے انہینس کر سکتے ہیں. سو اٹس اباؤٹ ایڈیشن اینڈ سبٹریکشن, بٹ میرے پوائنٹ آف ویو میں تو میک اپ از ویری امپورٹنٹ. اٹ از ڈیفینیٹلی اے پلس پوائنٹ, آپ کو آپ کے ڈریس کو, آپ کے فیچرز کو, آپ کے ہیئر اسٹائل کو انہانس ڈیفینیٹلی کرتا ہے. بالکل صحیح. اب چونکہ میک اپ آرٹسٹ ہونا یا پھر اس چیز کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے, سب کو سمجھ نہیں آتی. جو لوگ میک اپ کرواتے ہیں انہیں بھی سمجھ نہیں آتا کہ کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے. تو یہ سفر, آپ این سی اے سے گریجویٹ ہیں, اور جو آرٹسٹ ہوتا ہے وہ اب اگر میک اپ آرٹسٹ ہوگا تو وہ زیادہ اچھے طریقے سے, یا پھر کیا کہتے ہیں اسے, ذرا ڈیپ ہوگا, نوک پلک سوار کے جسے کہتے ہیں نا, یہ تلاش سفر خراش کیسا رہا کر کے. اور یہ کیوں ہوا یہ سفر؟ میں کیونکہ منییچر پینٹر ہوں, تو منییچر پینٹر جو ویسے بھی ہیں وہ ڈیٹیلز پہ بہت فوکسڈ ہوتے ہیں, بیکاز ہم لوگ بہت فائن لائنز, بہت رینڈرنگ, کلر سلیکشن, ہمارا ایک اسپیشل آرٹ فارم ہوتا ہے. تو پہلے بھی میں پینٹ کرتی تھی, اور میں کہتی ہوں میں ابھی بھی پینٹ کر رہی ہوں. کلرز بھی میرے پاس ہیں, برش بھی میرے پاس ہے, بس کینوس ڈفرینٹ ہے. فرام کینوس آئی ہیو شفٹیڈ ٹو فیسز, لیکن جو ٹیکنیک ہے جو میں یوز کر رہی ہوں, جیسے کہ پینٹنگ میں کلر گریڈیشنز ہوتی ہیں, اس طرح سے آئی لیڈ کے اوپر ایک ٹرانزیشنز ہوتی ہیں, کیلیگرافک لائنز ہوتے ہیں, جو خطاطی میں جو لائنز ہوتی ہیں, دیٹس دا لائنر. تو میری جو پریکٹس ہے فرام دا آرٹ اسکول, اوبیسلی میں نے بہت انٹرنیشنل میک اپ کورسز بھی کیے ہیں, لیکن جو میری فنڈامنٹل نالج آف آرٹ از فرام مائی آرٹ بیک گراؤنڈ. تو وہ میں نے ٹرانسلیٹ کر دی اپنے میک اپ کی طرف. اور اس میں پلس پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر پینٹر ہو, آپ کوئی آرٹ بیک گراؤنڈ سے ہو, تو آپ کا جو استھیٹک ہے ایز اے میک اپ آرٹسٹ وہ زیادہ شارپ ہوتا ہے, بہت زیادہ شارپ اور انہینس ہو جاتا ہے. کینوس کی آپ بات کر رہی ہیں, تو آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے ہم فاطمہ کہ بہت ساری خواتین کی ملی جلی اسکن ہوتی ہے, کسی کی پگمنٹیشن ہے, کسی کے اوپن پورز ہیں, اور کسی کی ٹو ٹون سکن ہے. تو کینوس کا صاف ہونا کتنا زیادہ ضروری ہوتا ہے ایک آرٹسٹ کے لیے کہ وہ اپنا تمام تر اسکل اس پہ لگائے, یا آپ کی نظر میں ہر طرح کے چہرے کے اوپر خوبصورت اس کو بنانا یہ ایک میک اپ آرٹسٹ کا آرٹ ہے؟ ساتھ میں آپ سے اس کا بھی جواب لیں گے, جیسا کہ خطاطی کی آپ نے بات کی, تو کیا ہمارے فیس کی بھی جیومیٹری ہوتی ہے, کیا ہمارے فیس کے بھی اینگلز ہیں, کیا ہم اس کو صحیح اینگل میں جب لفٹ کرتے ہیں تو اس سے کیا پرسنالٹی انہینس ہوتی ہے؟ دیکھیے میرے خیال سے اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کو ایک خاص طرح سے خوبصورت بنایا ہوا ہے. بے شک میک اپ کی جو ایک مسکنسیپشن ہے وہ یہ ہے کہ میک اپ کو آپ کے فیچرز چینج کر دینے چاہیے. مجھے میرے خیال سے جس طرح کا میرا میک اپ ہے, مجھے لگتا ہے کہ میں میک اپ جو آپ کے فیچرز ہیں ان کو میک اپ ایز اے ٹول یوز کرتی ہوں ٹو انہینس اٹ, ناٹ ٹو چینج اٹ, بیکاز ہر بندہ اپنے طور سے ہی خوبصورت ہے. ہم نے بریک میں بات بھی کی تھی یہ والی, ہم سوشل میڈیا پر یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ کس قدر جو چینج کی بات کر رہی ہیں نا اس وقت فاطمہ, وہ ایکچوئل میں کتنا چینج ہوتا ہے اور اصل میں کیا ہوتا ہے اور میک اپ کیا کرتے ہیں. تو یہی میں آپ سے بات کر رہی ہوں رضوان کہ اب بیوٹی ٹرینڈز بہت چینج ہو گئے ہیں. شاید پرانے تھوڑا سا دور میں یہ ہوتا تھا کہ لوگ فوکس کرتے تھے کہ چینج کر لیں ہماری آرٹسٹری اس میں, کہ ہم کسی اس کو چینج کر کے کیسا رکھیں. لیکن اب اویئرنیس اتنی ہوگی ہے کہ لوگ اپنی اسکن میں کمفرٹیبل ہیں, وہ اپنے فیچرز کو انہانس کرنا چاہتے ہیں, اپنی اسکن ٹونز دکھانا چاہتے ہیں. تو ٹرینڈز کیونکہ چینج ہو رہے ہیں تو اوبیسلی میک اپ از a tool to enhance it. جس طرح آپ سوشل میڈیا ہے, آپ اچھے طریقے سے استعمال کریں, نیگیٹو طریقے سے استعمال کریں, it's a tool. بلکہ لوگوں نے خود کو رضوان اون کرنا بھی شروع کر دیا ہے. بالکل, it's about owning your skin, it is about owning yourself. Your personality with your skin color. It doesn't matter
which skin color you have, آپ اس skin tone کو enhance کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں. اچھا آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے ہم, جیسے کہ اگر کچھ پیچھے چلے جائیں تو 1980s کا فیشن دیکھیں تو ڈفرینٹ تھا, 70s میں الگ چیزیں تھیں, 90s میں الگ چیزیں تھیں, بہت ڈارک لپسٹکس اور بہت زیادہ شمری آئیز, بہت زیادہ بیک کامنگس اور جوڑے وغیرہ. وہ یہ جو لائنر ہے وہ یہاں تک آیا, بڑے بڑے لائنرز ہماری فلمی دنیا کے ہم دیکھتے تھے. 50s کے جو ٹرینڈز تھے, 50s کے جو ٹرینڈز تھے, یہ جو پرانی ہماری موویز ہیں اس میں یہ ہوتا تھا کہ بہت اسکریچڈ آؤٹ لائنرز ہوتے تھے, کوئی گلٹر زیادہ ہوتا تھا, پہلے تو پنک اور ریڈ آئی شیڈز بھی لگا دیتے تھے, ڈفرینٹ چیزیں آج کے فیشن کے حساب سے دیکھتی تھی. تو سوال آپ سے یہ ہے کہ یہ فیشن ٹرینڈ بنتا کیسے ہے؟ کیا یہ فیشن ٹرینڈ میک اپ آرٹسٹ بنا رہے ہوتے ہیں یا معاشرہ اسے ری شیپ کر رہا ہوتا ہے, خواتین کی ڈیمانڈز دونوں اٹ گوز سائڈ بائی سائڈ, کہ آبویسلی ایکسیپٹنس ہوتی ہے معاشرے میں تو وہ ٹرینڈز آگے جاتے ہیں. اگر کسی کو اگر ٹرینڈ ہم لوگ نکال بھی رہے ہیں اور اگر نہیں آگے جا رہا, لوگوں کو نہیں پسند آ رہا, تو اٹ ول بیکم اسٹیگننٹ. بٹ آج کل کے جو میک اپ ٹرینڈس کی ہم بات کریں, اب زیادہ نیچرل لکس, ڈیوئی مطلب کہ گلوسی لکس ہیں, آپ کی اسکن اچھی ہونی چاہیے. اور آپ کینوس کی بات کر رہی تھی, تو کینوس کی یہ بات ہوتی ہے کہ پینٹنگ کرنے سے بھی پہلے آپ کو کینوس تیار کرنا پڑتا ہے, پرائم کرنا پڑتا ہے, پالش کرنا پڑتا ہے. اسی طرح جب آپ اسکن پہ میک اپ کرتے ہیں تو میک اپ اسکن کو بھی پریپیئر کرنا پڑتا ہے, اس کی ٹیکنیکس ہوتی ہیں. بٹ سب سے جو بیسٹ آئی تھنک ٹیکنیک ہے نا, از ناٹ کہ آپ میک اپ چیئر پہ بیٹھتے ہیں تو تب ہوتا ہے, یہ آپ کی اپنی ایوری ڈے روٹین ہوتی ہے اسکن کیئر کی. آئی تھنک ہر بندے کو, چاہے اٹس اے مین اور اے وومن, دے شوڈ بی فوکسڈ آن اسکن کیئر. آپ اپنی اچھی سی کلینزنگ کریں, ایکسفولیشن کریں, ویکلی ایک روٹین رکھیں کہ یار یہ میرا ٹائم ہے اسکن کیئر کا, ہیئر کیئر کا. جس طرح اب ہم جم جاتے ہیں, ہم ڈفرینٹ فزیکل ایکسرسائزز کرتے ہیں, اس طرح سے ہماری اسکن کو بھی اس طرح کی کیئر چاہیے ہوتی ہے تاکہ وہ ٹھیک رہے. اچھا فاطمہ, جو سب سے بڑی ایک چیز ہے کہ ہم اسکن کیئر کے حوالے سے تو بات کرتے ہیں, لیکن بہت سارے لوگ جب میک اپ پروڈکٹس خریدتے ہیں, استعمال کرتے ہیں یا کوئی انہیں گفٹ بھی کرتے ہیں, سن بلاک سے لے کر آپ کے جو خواتین جب مرد حضرات بھی میک اپ استعمال کرتے ہیں, بیس ہو یا باقی چیزیں پاؤڈرز ہیں, ان کی انگریڈینٹس کا پتہ ہونا اور صحیح پروڈکٹ کا استعمال کرنا, یہ کتنا ضروری ہے؟ اور میک اپ آرٹسٹ, اب چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ سیلونز بھی ہیں اور میک اپ آرٹسٹ ہیں, گھر میں بھی خواتین خود سے ہی ایک ایکسپرٹ ہے, تو وہ اپنی بہنوں کو, اپنی کزنس کو تیار کر رہی ہوتی ہے, اپنی سہیلیوں کو تیار کر رہی ہوتی ہے. تو پروڈکٹس کا استعمال کرنا اور کتنی کوانٹٹی میں استعمال کرنا, جی یہ کتنا خطرناک ہے اگر ہمیں استعمال نہیں ہوگا اسکن کے لیے؟ خطرناک تو بہت ہے, غلط طریقے سے میک اپ یوز کرنا بہت خطرناک ہے. جس طرح ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ فیس کی جیومیٹریز کے بارے میں, اب دیکھیں کوئی چیزیں ہوتی ہیں جو پروفیشنلز کو زیادہ سمجھ ہوتی ہے ان چیزوں کی, کیونکہ آپ نے کورسز کی ہوتی ہیں, آپ کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, تو اس طرح سے آبویسلی گھر پہ لوگ کر تو رہے ہیں, بٹ مے بی ان کو نہیں سمجھ آ رہا ہوتا کہ فیس کے استھیٹکس کیسے ہیں, آپ کا جیومیٹریکل شیپ ہے, اوول شیپ ہے, راؤنڈ شیپ ہے, کانٹور کیسے کرنے. غلط کانٹور سے آپ کا فیس ایجڈ لگ سکتا ہے, اچھے کانٹور سے آپ کا فیس لفٹڈ لگ سکتا ہے. آئیز کو اگر ہوڈڈ آئیز ہیں, فار ایگزامپل ہوڈڈ آئیز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لڈ جو ہے بہت چھوٹی ہوتی ہے, اس کے اوپر آپ اتنا تھک لائنر لگا دو پوری لڈ کور ہو جائے گی. تو چھوٹی چھوٹی ٹیکنیکس ہوتی ہیں جو گھر میں لوگ ٹرینڈس تو فالو کر رہے ہوتے ہیں کہ یار اس سیلیبریٹی نے یہ میک اپ کیا تھا, میں نے بھی یہ کرنا ہے, بٹ دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ وہ شاید ان کے فیس پہ اس طرح سے نہیں لگے گا, سوٹ نہیں کرتا جیسے کہ ان سیلیبریٹیز کو سوٹ کرا ہے. یہ بہت ضروری ہے اس بات کے اوپر بہت دفعہ توجہ اس طرح دینا ہوتا ہے کہ اسکن ٹو اسکن چیزیں ویری کرتی ہیں, پرسنالٹی ٹو پرسنالٹی ویری کرتی ہیں. ویریشن کی بات کر رہے ہیں تو فاطمہ, ہماری ساؤتھ ایشین کنٹریز کی اسکن از ویری فیمس اراؤنڈ دا گلوب, کہ ان کی جو اسکن ہے وہ ٹیکسچرڈ ہے یا پھر مکس اسکن ہے, آئلی ٹو نارمل ہے. تو آپ کیا سجیسٹ کریں گی اس اسکن کے لیے, کیسا اسکن کیئر روٹین وہ فالو کرتے ہیں, کیا کرنا چاہیے تاکہ بہت کوئکلی کہ پاکستانی خواتین کی اسکن کے حوالے سے کیا آپ ایک چھوٹا سا سجیشن ہمارا دیں گی؟ جو ہے نا, بیکاز لیونگ ان پاکستان ہم لوگ بھی سبجیکٹڈ ٹو 4 سیزنس. ہم برسات میں بھی مطلب ہم ایکسپیرینس کرتے ہیں, ونٹرز میں ڈرائینس کرتے ہیں, برسات میں آئلینس کرتے ہیں, سمرز میں سویٹنگ. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہر سیزن کی اسکن کیئر ڈفرینٹ ہوتی ہے. بٹ جنرلی میں جو ساروں کو کہتی ہوں وہ یہ ہے کہ آپ ویکلی ایکسفولیشن کریں. دیٹ مینس آپ نے اپنے ڈیڈ اسکرین آپ کی اتر گئی ہے, روز کلینزنگ ڈیلی آپ نے کرنی ہے, سن اسکرین
is a must. Sunscreen तो लगा के आपने जाना है. Perfect. So this is like something that is सनस्क्रीन important. भी कोई ऑथेंटिक होनी चाहिए या जी फिर, बिल्कुल, डर्मेटोलॉजिस्ट्स ने जो प्रूफ की हो वो वाली और पाकिस्तान में कितना SPF होता है? SPF 60 is a good SPF to use on our skins. और प्रोडक्ट के आप कह रहे थे कि कैसे पता चलेगा, प्रोडक्ट्स में बेसिकली आप ना लेबल्स पढ़ना सीखें, और सबसे पहले लेबल्स पहले करने से सीखने से पहले आप देखें कि प्रोडक्ट की एक्सपायरी क्या है. अक्सर हम लोग को नहीं पता होता, एक छोटी सी कैप बनी होती है प्रोडक्ट्स के नीचे, एक आइकॉन होता है कैप का, उसके नीचे लिखा होता है 12M 6M. दैट मीन्स कि आफ्टर ओपनिंग ये 12 मंथ्स तक यूज हो सकता है, आफ्टर ओपनिंग 6 मंथ्स, आफ्टर ओपनिंग 3 मंथ्स एक्सपायर हो जाता है. लोग मेकअप सालों साल चलाते हैं, उससे बड़ी डैमेज होती है. जो ब्रशेस इस्तेमाल किए जाते हैं या स्पॉन्जेस इस्तेमाल किए जाते हैं उनकी भी एक्सपायरी होती है या फिर नहीं, उसकी एक्सपायरी नहीं होती, उसकी रिजवान आपको वॉश करना पड़ता है और क्लीन रखना पड़ता है. बिल्कुल सही. तो अब जो हम देखते हैं कि इस फील्ड में चूँकि आप खातून हैं, आपके साथ काम भी ख़वातीन करती हैं, अब खुद तो आप एंटरप्रेन्योर बन गए, लेकिन बाकी ख़वातीन को अब जो नॉर्मली हम देखते हैं ना कि जिन्होंने मेकअप सीखना है या आर्टिस्ट बनना है, चाहे वो मिनिएचर आर्टिस्ट बनना है, उनको सिखाना, फिर उनसे काम लेना और उनको इंडिपेंडेंट उतना ही बाइख्तियार बनाना, ये कितना ज़रूरी है? देखिए, आई थिंक वुमेन एम्पावरमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. औरतों को बाख्तियार होना चाहिए, और मेरी इस्टेब्लिशमेंट में सारी औरतें ही काम कर रही हैं. आई ट्राई टू एम्पावर देम. दूसरा ये कि मैं मेकअप कोर्सेज़ करवाती हूँ. जो ख़वातीन इस फील्ड में आना चाहती हैं, मैं कहती हूँ कि जब आप किसी को एक अच्छी गाइडेंस देते हो, अगर आप किसी का वसीला बनते हो, तो अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा किसी को कोई स्किल सिखा देते हो, तो आपके लिए भी बहुत ज़्यादा चीज़ें आसान हो जाती हैं. कहते हैं ना, दुनिया मकाफात अमल है, तो आई थिंक इट्स कारमा. व्हेन यू गिव गुड यू विल रिसीव गुड. तो फातिमा, वो ख़वातीन जो अफोर्ड नहीं कर सकती हैं लेकिन वो चाहती हैं कि वो भी मेकअप आर्टिस्ट बने, तो उनके लिए आप देखिए, मेरा जो सैलून है पोर्सलिन के नाम से इस्लामाबाद में, हमारा जो इंस्टाग्राम का हैंडल है उसके ऊपर मैं बहुत ज़्यादा मेकअप ट्यूटोरियल्स लगाती रहती हूँ, स्किन केयर के बारे में बताती रहती हूँ. तो आजकल आई थिंक सारों के पास सोशल मीडिया है, और जिसको तलब होती है ना सीखने की, वो सीख लेता है. वो आप यूट्यूब से सीखते हो, इंस्टाग्राम देखो, डिफरेंट आपके ट्यूटोरियल्स हैं आपके पास ऑनलाइन, आप आर्टिस्ट्स को फॉलो कर सकते हो. सीखने वाला इंसान होना चाहिए, जहन सीखने वाला होना चाहिए, आपके लिए बहुत आसानियाँ हो जाती हैं. आपको सिर्फ पैशन होना चाहिए और आपकी तमन्ना होनी चाहिए. तमन्ना तो खैर बहुत सारी होती हैं, वो किसी ने कहा भी ना, तमन्ना की वसअत की किसको खबर है जहाँ साथ, लेकिन वो कहना है कि तमन्ना वो करें जो आप कर भी सकते हैं. अब वैसे अगर तमन्ना करेंगे और सिर्फ ख्वाब देखते रहेंगे तो शायद ख्वाब देखते रहने से ख्वाब कभी पूरे नहीं होते, ख्वाबों को परसू करना होता है. फातिमा अमीन, बहुत शुक्रिया आप स्टूडियोज़ में हमारे साथ रही, और सुबह पाकिस्तान में आपने ख़ासतौर पर हमारे जो नाजरीन हैं उनको आगाह किया कि मेकअप है तो ज़रूरी, लेकिन सही मेकअप कितना ज़रूरी है, और इसके नुकसानात भी हो सकते हैं अगर मेकअप सही रही है. जैसे गलत दवा इस्तेमाल करते हैं ना, वैसे ही हमारी गलत मेकअप से हमारी स्किन भी ख़राब हो सकती है, और इट कैन कॉज many diseases. और बिल्कुल न सिर्फ ये रिजवान, बल्कि ये देखना भी बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान क्योंकि एक गर्म मुल्क है, तो चीज़ों की एक्सपायरी बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाती है. तो एक्सपायरी डेट ज़रूर पढ़ लिया करें तमाम तर ख़वातीन को, और वो मर्द हज़रात जो मेकअप इस्तेमाल करते हैं उनको ये ताक़ीद कर सकते हैं, हम उनको ये सजेशन दे सकते हैं कि ज़रूर देख लें कि उसकी एक्सपायरी डेट क्या है, कब तक इस्तेमाल किया जाए. और बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट्स जो अब ग्लाइकोलिक एसिड और सैलिसिलिक एसिड और ऐसे ऐसे नए नए प्रोडक्ट्स, रेटिनॉल वगैरह आ रहे हैं, जिनकी क्वान्टिटी का ख्याल रखना भी बहुत ज़रूरी है. और सबसे आसान काम, अगर आपको लगता है कि आपको नहीं पता चलेगा कौन सी चीज़ ठीक है कौन सी चीज़ ठीक नहीं है, तो सबसे आसान काम कि आपके सोशल मीडिया पर भी, आपके इर्द गिर्द भी बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्हें इन्फॉर्मेशन है, तो उनसे पूछ लीजिए. एक पूछना जो है वो हम गवारा नहीं करते, फिर मुश्किलात बढ़ती हैं, फिर हम कहते हैं हमसे किसी ने नहीं पूछा. तो भाई पूछना हमें ही पड़ता है, जिसको ज़रूरत होती है वही पूछता है. इस बात के साथ कि आसानी के लिए पूछिए, और उससे मशवरा भी आप समझ सकते हैं, मशवरा कीजिए. अगर कोई अच्छा मशवरा आपसे मांगते तो आप उसको सच्चे दिल से अच्छा मशवरा भी दीजिए, ताकि किसी की ज़िंदगी में बेहतरी आ सके. हमारी ज़िंदगी तो बेहतर हो ही जाती है अपनी कोशिशों से, तो दूसरों की ज़िंदगी को बेहतर करने की भी हम कोशिश कर सकते हैं. इसी पैगाम के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हुआ चाहता है. हम आपसे इजाज़त चाहते हैं. इंशाल्लाह कल सुबह आपसे मुलाकात होगी सुबह पाकिस्तान में. राफिया और रिजवान को दीजिए इजाज़त. फ़ी अमान अल्लाह.